एपिसोड 7। साईं की आवाज के साथ पहली ज़रब मेरी कमर पर लगी तो बावजूद जब्त के मेरे मुंह से चीख निकल गई थी। राजा उमर दराज के जल्लाद ने पूरी कुव्वत से चमड़े का बल खाए कौड़ा मारा था। ज़रब की शिद्दत से मेरा जिस्म बल खा के रह गया। दूसरी ज़रब पहले से ज्यादा शदीद थी और मेरी चीख भी बुलंद थी। राजा साहब, मैं नहीं जानता, मैं बेकसूर हूँ, खुदा के लिए इसे रोके। ये सिर्फ एक सूरत में रुकेगा, जब तुम नवादरात का पता बता दोगे। राजा ने सर्द लहजे में कहा। मैं जा रहा हूँ, मेरे पास उस सूरत में आना जब ये कुछ बताने पर आमादा हो, वरना जहमत मत करना। राजा साहब, मेरी बात, मैं चिल्लाया। तीसरी तरफ से मेरी बात अधूरी रह गई थी। मारने वाला जालिम और सफाक शख्स था। उसे किसी पर जुल्म करते हुए मजा आता था, क्योंकि कौड़ा मारते हुए उसकी लज्जत अंदोज सिस्कानियां मैंने खुद सुनी थी। तीसरी तरफ के बाद उसने गुलाबी उर्दू में कहा, ये लड़का, अभी भी वक्त है, बता दो, वरना हम चमड़ी उतार देगा। तीसरी तरफ से सचमुच मेरी खाल उतर गई थी। मुझे अपनी कमर पर सरसराता खून साफ महसूस हो रहा था। मैं बेकसूर हूँ, फतेह खान झूठ कहता है, मैं रात को सो रहा था। ये सब राजा साहब को बोलना, हमको टिक टिक जवाब दो, हाँ या ना। मैं चुप रहा तो उसने फिर कौड़ा उठा लिया। तकलीफ से तवज्जो हटाने के लिए मैं ज़रबे गिनने लगा, मगर गिनती भूल गया था। चंद ज़रबात के बाद दर्द की शिद्दत ने ऐसा बेहाल किया कि मैं सोचने समझने की सलाहियत ही खो बैठा था। शायद मैं जानवर की तरह चिल्ला रहा था, और इस तरह चिल्लाते चिल्लाते ना जाने कब होश से बेगाना हो गया था। ये बेहोशी नामालूम मुद्दत तक जारी रही। रफ्ता रफ्ता मुझे होश आने लगा और शऊर का पहला एहसास ही तकलीफ का था। मगर नहीं, तकलीफ नहीं, बल्कि यह तकलीफ की याद थी। दरहकीकत मुझे अपनी पुश्त पर हल्की सी सोजिश महसूस हो रही थी। मैंने डरते डरते आंखें खोली। मैं एक नर्म बिछौने पर औंधे मुंह पड़ा था और मेरी पुश्त पर हल्का कंबल था। मैं मुंतज़िर रहा कि अभी दर्द की लहरें उठकर मुझे झंझोड़ देंगी, मगर बस वही हल्की सी सोजिश रही। इसका मतलब था कि बेहोशी के दौरान मेरी पुश्त पर कोई जोरदार मरहम लगाया गया था, जिसने सारा दर्द खींच लिया था। मेरे जिस्म पर सिर्फ शलवार थी, कमीज वैसे ही फट चुकी थी। इसके बावजूद मुझे सर्दी नहीं लग रही थी। मैंने सर घुमाकर दूसरी तरफ देखा। दीवार के साथ अंगीठी रखी थी, जिसमें अंगारे दहक रहे थे। उनकी वजह से कमरे में हरारत थी। ये वही कमरा था जहाँ पहले मुझे कैद रखा गया था। मैंने उठने की कोशिश की तो पुश्त से टीसे सी उठी, मगर मैं उठ गया। मैंने कोशिश करके हाथ पुश्त पर रखा। मेरी उंगलियों से कोई नरम सी शय लगी। ये काली और लेसदार थी, शायद कोई मकामी दवा थी। दवा हैरत अंगेज हद तक जुदासर थी। मेरा अंदाजा था कि मैं 7-8 घंटे से ज्यादा बेहोश नहीं रहा था। इतनी देर में कोई भी दवा या पेन किलर इतनी जल्दी दर्द को नहीं दबा सकती। मार्फीन से दर्द दब जाता है, लेकिन इंसान भी खुनूदगी में रहता है, जबकि मेरा जहन मुकम्मल तौर पर चाको चौबंद। दरवाजा बाहर से बंद लगता था, चेक करने पर भी बंद ही साबित हुआ। मैं ठंडी सांस लेकर बिस्तर पर वापस आन बैठा। कुछ देर तक तो मैं इस जगह पर आने पर पछताता रहा, फिर हालात पर गौर करने लगा। बेहोश होने से पहले राजा के जल्लाद के हाथ से मैं बदतरीन अजाब से गुजरा था, और होश में आने के बाद मैंने खुद को साफ सुथरा पाया था। यानी दरमियान में कोई ऐसी बात हुई थी जिसकी वजह से राजा उमर दराज के रवैये में तब्दीली आई थी। मुमकिन है उसके नवादरात का कोई सुराग मिला हो। मेरे दिल में उम्मीद सी पैदा हो गई। बहरहाल कोई तब्दीली भी आई थी तो इस हद तक नहीं कि राजा मेरी बेगुनाही का यकीन कर लेता। बंद कमरा जाहिर करता था कि अभी शक मुझ पर से हटा नहीं है। मैं सोचों में गुम था कि दरवाज़ा खुला और एक मुहाफिज अंदर आया। उसके हाथ में ट्रे थी जिससे भाप उठ रही थी। ट्रे में 2 प्याले थे। मुहाफिज ने ट्रे मेरे सामने रखी। नाश्ता करो। यानी ये सुबह का वक्त था। एक बड़े प्याले में सब्जियां और गोश्त का सूप और दूसरे में चाय। उस वक्त मुझे शिद्दत से चाय की तलब हो रही थी, लेकिन पहले खाना जरूरी था। प्याले के साथ लकड़ी का चम्मच भी था। मैंने सूप पीना शुरू किया तो मुझे पता चला कि मैं किस कदर भूखा था। देखते ही देखते मैंने प्याला खत्म कर दिया। मुहाफिज जा चुका था। सूप के बाद चाय पी और जहन पर छाई गुनूदगी से लड़ते हुए बिस्तर पर लेट गया। मुझे पता भी ना चला कि मैं कब सो चुका था। उस सूप में यकीनन कोई ख्वाब आवर दवा थी, या मुमकिन है वही बूटी हो जो शीना ने सरमद अली के खाने में मिलाई थी। बहरहाल मैं बेहोशी की नींद सोता रहा, और मुझे पता भी ना चला कि कब मुहाफिज आकर ट्रे वापस ले गया और कब आकर कोई मुझे फिर से मरहम लगा गया। अगली बार मेरी आंख खुली तो मैं कैद खाने के बजाय एक माकूल किस्म के कमरे में मसहरी बिछे बिस्तर पर लेटा था। कुछ देर तक तो मुझे यकीन ही ना आया, शायद मैं कोई ख्वाब देख रहा था। उस कमरे में मुंतकली का मतलब था कि राजा उमर दराज को मेरी बेगुनाही का यकीन आ चुका था, वरना मैं अब तक कैद खाने में पड़ा होता। मेरी पुश्त में हल्की सी तकलीफ थी, जो फिलहाल काबिल बर्दाश्त भी थी। बेदार होने के कोई 1 घंटे बाद एक लड़की कमरे में आई। उसने मकामी तर्ज का लिबास पहन रखा था और हुलिये से मुलाजमा लगती थी। वैसे उसकी खूबसूरती में कोई कलाम नहीं था। राजा साहब, आपको बुलाता। किधर? और मेरी कमीज कहाँ है? लड़की ने हाथ से इशारा किया। एक तरफ मेरा बैग रखा था जिसमें कपड़े और दूसरा सामान था। अभी आता है, लड़की बोलकर कमरे से निकल गई। इसका मतलब था कि मैं इतनी देर में कपड़े बदल लूं।
میں نے دروازہ اندر سے بند کر کے بیگ سے ایک لباس نکال کر پہنا۔ قمیض پہننے کے دوران میرا ہاتھ پشت کی طرف گیا۔ مجھے توقع تھی کہ میری انگلیوں سے پھر وہی لیسدار مرہم لگے گا، مگر میری انگلیاں جلد سے ٹکرائیں۔ کیا زخم اتنی جلدی بھر گئے؟ کمرے میں ایک طرف ڈریسنگ ٹیبل رکھی تھی، میں نے اس کے آئینے میں اپنی پشت دیکھی۔ زخم حیرت انگیز طور پر بھر گئے تھے، بس چند لکیریں باقی رہ گئی تھیں۔ میں معائنہ کر ہی رہا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے جلدی سے قمیض پہنی۔ نہ جانے وہ کس قسم کا مرہم تھا جس نے اتنی جلدی زخم بھر دیے تھے۔ باہر لڑکی کھڑی تھی، میں اس کے ساتھ چل پڑا۔ اب تک میرا ذہن اس معاملے میں سن تھا، میں کسی قسم کے جذبات محسوس نہیں کر رہا تھا، لیکن شاندار سے ڈائننگ ہال کی لمبی سی میز کے ایک سرے پر بیٹھے راجہ عمر دراز کو دیکھ کر میرے اندر ایک ابال سا اٹھا۔ اس شخص نے مجھے بے گناہ تشدد کا نشانہ بنایا تھا اور اب شاید اپنے ظلم کی تلافی کرنے کی کوشش کرا تھا۔ میرا جی چاہا کہ اس صحت مند بڈھے کی گردن پکڑ کر اس وقت تک دباتا رہوں جب تک اس کا دم نہ نکل جائے۔ وہ بغور مجھے دیکھ رہا تھا۔ اس نے سر ہلا کر کہا، تمہاری خواہش بیجا نہیں بلکہ جائز ہے۔ میں نے تمہارے ساتھ جو سلوک کیا ہے اس کے بعد اس قسم کے خیالات آنا فطری ہے۔ میں دم بخود رہ گیا، اتنا زیادہ کہ اپنا غصہ بھی بھول گیا۔ آپ کو کیسے پتا چلا؟ کیا آپ نے میری سوچیں پڑھ لی ہیں؟ راجہ نے نفی میں سر ہلایا۔ اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے کہ وہ انسان کا ذہن پڑھ سکتا ہے تو وہ جھوٹ بولتا ہے۔ انسان کی سوچیں اللہ نے سوائے اپنے سب سے چھپا رکھی ہیں۔ تم اسے قافیہ شناسی کہہ سکتے ہو۔ مجھے معلوم ہے اس وقت تمہارے دل میں میرے لیے شدید جذبات ہیں۔ کچھ تمہارے تاثرات نے بتا دیا تھا اور میں نے درست اندازہ لگایا۔ میں اس سلسلے میں تم سے معافی چاہتا ہوں۔ اگر تمہیں معلوم ہو کہ وہ تصویر اور پتھر میرے لیے کیا حیثیت رکھتا ہے تو تم مجھے معاف کر دو گے۔ شاید ان دونوں چیزوں کی قیمت اتنی زیادہ کہ آپ نے بلا تکلف میری کھال اتروا دی۔ نہیں، بات قیمت کی نہیں ہے، وہ میرے لیے کسی کی نشانی تھی۔ میں ساری دنیا کی دولت کے بدلے بھی ان سے دستبردار ہونے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ تم سوچو ان کے غائب ہونے پر میری کیا حالت ہوگی۔ وہ بے شک آپ کے لیے قیمتی ہیں لیکن کسی انسان سے زیادہ نہیں ہو سکتی۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو نوجوان، لیکن ان چیزوں کے معاملے میں دل کے ہاتھوں مجبور ہوں۔ راجہ کا لہجہ دردناک ہو گیا۔ عمر کے آخری حصے میں ان کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ میں نے غور سے اسے دیکھا۔ ان چیزوں کی کسی کے نزدیک کیا اہمیت ہو سکتی ہے؟ وہ پتھر شاید اپنی حیرت انگیز خصوصیت کی وجہ سے قیمت رکھتا ہو، لیکن جہاں تک تصویر کا تعلق ہے کوئی بھی اچھا مصور اس سے بھی اچھی تصویر بنا سکتا ہے۔ ایسا مت کہو، اصل اہمیت اسی تصویر کی ہے۔ یہ اس ہستی نے مجھے بنا کر دی ہے جسے میں ہمیشہ سب سے زیادہ چاہتا رہوں گا۔ پتھر بھی اسی کا تحفہ ہے، لیکن گزشتہ نصف صدی میں ان چیزوں کو میرے پاس سے چرانے کی کتنی کوششیں کی جا چکی ہیں میں تمہیں بتا نہیں سکتا۔ وہ ان چیزوں کے پیچھے پاگل ہیں، اپنی جان پر بھی کھیل کر انہیں حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ نصف صدی سے؟ آخر وہ ہیں کون؟ کوئی ایک فرد تو نہیں ہو سکتا؟ میں نے تعجب سے کہا۔ راجہ نے تحسین آمیز نظروں سے مجھے دیکھا۔ بلا شبہ تم ذہین ہو، تمہارا اندازہ درست ہے۔ وہ ایک فرد نہیں بلکہ پورا خاندان ہے، نسل در نسل ان چیزوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ ارے تم اب تک کھڑے کیوں ہو؟ بیٹھ جاؤ۔ میں کرسی کھسکا کر بیٹھ گیا۔ راجہ صاحب، میرا دل ابھی صاف نہیں ہوا ہے۔ ہو جائے گا، پہلے ناشتہ کرو۔ راجہ صاحب، پہلے مجھے بتائیں کہ آپ نے مجھے بے گناہ تسلیم کر لیا ہے؟ آپ کی چیزیں مل گئی ہیں؟ حیرت ہے، تم اب بھی نہیں سمجھے۔ میں نے تم سے معافی مانگی ہے، اس کا مطلب یہی ہوا نا کہ میرا دل اب تمہاری طرف سے صاف ہے۔ اور ہاں، مجھے تصویر اور پتھر مل گیا ہے۔ کہاں سے؟ پہلے ناشتہ کرو، پھر سب بتاتا ہوں۔ یہ سب جاننا تمہارا حق ہے۔ میرا خیال تھا کہ میں صحیح سے کھا نہیں سکوں گا، اسی لیے بادل ناخواستہ ناشتے کی طرف متوجہ ہوا، لیکن جب ناشتہ شروع کیا تو مجھے احساس ہوا کہ مجھے کتنی شدت کی بھوک لگی ہے۔ میں کھاتا ہی چلا گیا، حالانکہ بے ہوشی کی دوا ملا سوپ بھی خاصا مقوی تھا۔ اس کے باوجود ایسا لگ رہا تھا جیسے میرے پیٹ میں جن بیٹھ گیا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے میں نے بیشتر اشیاء کا صفایا کر دیا۔ راجہ عمر دراز مسکرا رہا تھا۔ میں جھیپ گیا۔ سوری راجہ صاحب، شاید آپ کے جلات کے کوڑوں نے میرے معدے کو بھی اڑ لگا دی ہے۔ وہ سنجیدہ بلکہ کسی حد تک مغموم ہو گیا۔ نوجوان، بار بار اس کا ذکر کر کے مجھے شرمندہ مت کرو، اور اصل میں تمہاری پشت کے زخم جلدی اچھے کرنے کے لیے جو مرہم لگایا گیا تھا اس کی وجہ سے تمہیں بھوک لگ رہی ہے۔ جسم کی تعمیر کے کام میں بہت زیادہ توانائی لگتی ہے اور یہ مرہم زیادہ توانائی چاہتا ہے، اسی وجہ سے گہرے سے گہرا زخم 24 گھنٹے میں بھر دیتا ہے۔ راجہ صاحب، آپ کی اور چیزوں کی طرح یہ مرہم بھی حیرت انگیز ہے۔ میرا خیال تھا کہ میں ہفتے بھر پشت کے بل لیٹ نہیں سکوں گا۔ اب بھی احتیاطاً 2 دن پشت کے بل مت لیٹنا، کیونکہ زخم پر کھالائی ہے، اندر سے ابھی کچے ہیں، زخم بھرنے میں 2 دن لگیں گے۔ مرہم کسی جڑی بوٹی سے بنتا ہے؟ نہیں، بلکہ قسم کے پتھر کو جلا کر اس کی راکھ چند مقامی بوٹیوں میں ملا کر یہ مرہم بنایا گیا ہے۔ اگر اسے گولی کے زخم پر لگا دو تو جسم کے اندر موجود گولی خود بخود باہر آ جاتی ہے، بشرطے کہ گولی گوشت میں ہو۔
हड्डी या अज़ायर ऐसा में से किसी अज़ू में ना फंसी हुई हो। राजा देर तक मुझे उस मरहम के मुअज़्ज़ाती असरात के बारे में बताता रहा। अगर मैं खुद उसका बराह रास्त मुशाहिदा ना कर चुका होता तो राजा के बाकी दावों को गप से ज़्यादा अहमियत ना देता। मैंने पूछा, वो पत्थर कहाँ मिलता है जिसकी राख इस मरहम में शामिल की जाती है? वो भी किसी का तोहफा है। राजा उमर दराज बोला, अजीब बात थी, वो उम्र में मुझसे 4 गुना बड़ा था, लेकिन मैं उससे बेतकल्लुफाना अंदाज में बात करा था और मुझे उसकी बुजुर्गी का ख्याल तक नहीं था। लगता है आपको किसी के तोहफे कुछ ज़्यादा ही मिले हैं। हाँ। वो मुस्कुराया, फिर एकदम संजीदा हो गया। क्या तुम्हें पता है मुझे तस्वीरों से आप पत्थर कहाँ से मिले? जाहिर है कि नहीं, मेरे फरिश्तों को भी इल्म नहीं कि वो चोर कौन है। ये 2 मकामी बाशिंदे हैं, इसी वादी में रहते हैं, फितरतन चोर हैं, मगर उन्होंने ये काम अपने लिए नहीं बल्कि किसी और के लिए किया है। मेरे मुहाफिज उनसे हकीकत उगलवा रहे हैं। आओ मेरे साथ। बाहर से बज़ाहिर छोटा नजर आने वाला महल अंदर से खासा वसी था। हम कई राहदारियों से गुजरकर उस तहखाने तक आए जिसमें मुझे भी कैद रखा गया था, और वहीं राजा उमर दराज ने अपने मातूबीन को सजा देने का बंदोबस्त कर रखा था। अब वहां पर एक के बजाय 2 अफराद बंधे थे और जल्लाद बारी बारी उनकी कमरों पर कौड़े मार रहा था। दोनों शक्ल सूरत से मकामी और मुजरिमाना फितरत वाले लगते थे। मार खाकर वो ज़िबा किए जाने वाले बकरे की तरह बिलबिला रहे थे। राजा ने मकामी जुबान में कुछ कहा तो वो दोनों अफराद चिल्लाने लगे। गालिबन वो इकरार जुर्म करना चाह रहे थे। राजा ने इशारे से जल्लाद को रोक दिया और उनकी सुनने लगा। दोनों बारी बारी और जल्दी जल्दी बोल रहे थे, जैसे खदशा हो कि एक लम्हे की भी ताखिर से जल्लाद फिर से कौड़े बरसाना शुरू कर देगा। राजा को 10-15 मिनट तक उनसे बात करता रहा। दरमियान में वो सवाल भी करता था। आखिर में उसने अपने सेक्रेटरी को हिदायत दी और जल्लाद से कुछ कहता हुआ तहखाने से बाहर आ गया। मैं बेताबी से मुंतज़िर था कि वो मुझे उन चोरों से होने वाली गुफ्तगू के बारे में कुछ बताए, लेकिन राजा उमर दराज सोचों में गुम महल की राहदारियों से गुजरता बाहर निकल आया। मैं उसके साथ था। चबूतरे से उतरकर वो बाग में आया और फूलदार पौधों के तख्तों के दरमियान टहलने के अंदाज में घूमने लगा। शायद उसे कोई खास बात चोरों से मालूम हुई थी और वो मुतफक्किर नजर आ रहा था। डट कर नाश्ता करने के बाद मुझ में तवानाई आ गई थी और चलना फिरना मुश्किल नहीं लग रहा था। अलबत्ता राजा की पुरस्कार चुप से बोरियत जरूर महसूस हो रही थी। मैं भी फूलों में दिलचस्पी रखता था। अपनी हवेली में भी मैंने गुलाब की बेशुमार इकसाम लगवाई थी। माँ जी को मोतिया और रात की रानी पसंद थी। रात के वक्त हवेली का सहन उन फूलों की खुशबुओं से महक जाता था, लेकिन राजा उमर दराज के बाग में उन नादिर और नायाब इकसाम के फूलों की ऐसी महक थी जो मैंने इससे पहले कभी महसूस नहीं की थी। उनमें से अक्सर फूल मैंने ना तो बराह रास्त और ना ही टीवी या तस्वीर पे देखे थे। एक छोटी सी नीली पंखड़ियों वाले फूल से जैसे हल्की सी रोशनी निकल रही थी। मुझे शुबा हुआ तो मैंने झुक कर देखा। वाकई उसके किनारों से नीलगू रोशनी फूट रही थी और दिन के वक्त जबकि सूरज निकला था फिर भी ये रोशनी नुमाया थी। शाबाश, इसे रात को देखना, ये पूरी क्यारी रोशन हो जाती है। अकब से राजा ने कहा, हैरत अंगेज, मैंने रोशनी देने वाले पौधों के बारे में सुना जरूर है, लेकिन किसी फूल के बारे में नहीं सुना कि उससे रोशनी निकलती हो। समंदर में रोशनी देने वाले खासे फूलदार पौधे होते हैं, लेकिन खुश्की पर यह वाहिद फूल है जिससे रोशनी निकलती है। वो बोला, फिर उसने झुककर एक फूल तोड़ा। इसकी हैरत अंगेज खासियत है, इसे सूंघो। उसने फूल मेरी तरफ बढ़ा दिया। मैंने लेकर सूंघा। इसमें तो जरा भी खुशबू नहीं है। अब इसे अपनी हथेली पर अच्छी तरह मसल लो। उसने कहा तो मैंने ऐसा ही किया, और जब अपनी हथेली सूंघी तो उससे ऐसी अनोखी खुशबू आई जिसका मुझे पहले तजुर्बा नहीं हुआ था। यूं लग रहा था जैसे गुलाब और खस की खुशबुओं को आपस में मिला दिया गया हो। हैरत अंगेज राजा साहब। मेरी दिलचस्पी महसूस करके राजा उमर दराज आधे घंटे तक मुझे उन फूलों के बारे में लेक्चर देता रहा। उससे बात करने के दौरान मेरे जहन से चोरों का ख्याल नहीं निकला था, और जब मेरा सब्र का पैमाना लबरेज होने लगा तो मैंने राजा उमर दराज को टोक दिया। माजरत के साथ राजा साहब, बेशक आपका बाग अनोखा है और इसमें नायाब इकसाम के फूल हैं, लेकिन फिल वक्त मुझे उन 2 अफराद से ज्यादा दिलचस्पी है जिनकी वजह से मेरी दुर्गत बनी थी। ओह, माफ करना, बाज मामलात में मैं सचमुच बूढ़ा हो गया हूँ। उनमें से एक ये भी है कि अपनी कहता रहूं। आओ मेरे साथ। हम चबूतरे पर रखी कुर्सियों पर आन बैठे। राजा ने वहां मौजूद खादिम को कोई हुक्म दिया तो वो सर झुकाकर चला गया। फिर वो मेरी तरफ मुतवज्जो हुआ। उन दोनों ने असल बात बता दी है। उनकी खिदमत एक सफ़ेद फार्म ने हासिल की थी। किसी सफ़ेद फार्म को उनसे क्या दिलचस्पी हो सकती है? तुम नहीं समझोगे। जो लोग उन चीज़ों की असलियत जानते हैं वो उन्हें हर कीमत पर मुझसे छीन लेना चाहते हैं। तब आपने ऐसी चीज़ों को खुला क्यों रखा है? आप उन्हें ज़्यादा हिफाजत से किसी तिजोरी में भी रख सकते हैं। मैंने उनकी हिफाजत का बंदोबस्त कर रखा है। ऐसे इंतजाम हैं जो बज़ाहिर किसी को नज़र नहीं आते, लेकिन जैसे ही उन चीज़ों को छेड़ा जाता है मुझे पता चल जाता है। इसके बावजूद चोरों ने आपके महल से ले उड़े और आपको पता तक न चला।
उसी से तो मुझे शुबा हुआ कि ये काम इन मामूली उचक्कों का नहीं हो सकता। उन्हें पूरी तरह समझा कर भेजा गया था। वो बोलते बोलते सोच में पड़ गया। राजा साहब, अगर बाहर के किसी शख्स ने चोरों को इतनी मुकम्मल मालूमात फराहम की हैं कि वो बेखबरी में भी चीज़ें चुरा कर ले गए, तो लाजमी तौर पर महल का कोई फर्द उनसे मिला हुआ है। राजा मुस्कुरा दिया। तुम वाकई ज़हीन हो। मेरे आदमी फतेह खान को तलाश कर रहे हैं। उसके साथ पहरा देने वाले 2 मुहाफिजों को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। चोरों के बारे में सुनते ही फतेह खान फरार हो गया था, मगर वो वादी से बाहर नहीं जा सकता। मेरे आदमी चप्पे चप्पे पर है, वो जल्दी पकड़ा जाएगा। राजा साहब, सिर्फ फतेह खान ही नहीं, बल्कि वादी में भी कोई उनका अलाकार है जिसने फतेह खान को बताया है कि मैं उस रात उस रंग के कपड़े पहने हुआ था। तुमने ठीक कहा। मेरे जासूस इस मामले को देख रहे हैं। वो जल्दी उस शख्स का भी सुराग लगा लेंगे। मुझे अब इस मामले से खास दिलचस्पी नहीं रही थी। राजा उमर दराज की चीज़ें और उन्हें चुराने वाले अफराद मिल गए थे और मैं यहाँ से जाना चाहता था। राजा साहब, क्या अब मैं आज़ाद हूँ? ये सवाल क्यों किया तुमने? अब तो तुम मेरे मोअज़्ज़ज़ तरीन मेहमान हो। तुम पर किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं है। राजा साहब, अब मैं जाना चाहता हूँ। बरखुरदार, मैं एक बार फिर माजरत खा हूँ और मेरी ख्वाहिश है कि तुम कुछ दिन और मेरे साथ रहो, शायद मेरे किए की तलाफी हो सके। राजा साहब, आपके हुस्न सुलूक ने तलाफी कर दी है और ये आपकी आला ज़र्फ़ी है, वरना लोग अब अपने किए पर शर्मिंदा नहीं होते। अगर आप मुझे उसी हालत में अपने महल से निकाल देते तो मैं क्या कर सकता था, लेकिन आपने अपने अमल और अल्फाज से अपनी निदामत जाहिर कर दी है। प्लीज़ अब दोबारा माजरत के अल्फाज मत दोहराइएगा, मुझे खुद शर्मिंदगी होगी। और जहाँ तक जाने की बात है तो जाना तो मुझे है ही, लेकिन फिर भी तुम इस बूढ़े की बात मान लो और कुछ दिन रुक जाओ। मुझे बहुत अरसे बाद कोई ऐसा शख्स मिला है जिससे मैं बात कर सकता हूँ और वो मेरी बात समझता है। शाहबाज, कम उम्री के बावजूद तुम्हारी मालूमात वसी हैं। ऐसा लगता है जैसे तुम हर शय के बारे में कुछ ना कुछ जानते हो। बस राजा साहब, कम उम्री से मुझे मुताले का शौक़ रहा है और मैंने किताबों से बहुत कुछ हासिल किया है। उसने सर हिला दिया। जो लोग कम उम्री में किताब को अपना साथी बना लें, वो ज़िंदगी में किसी न किसी मुनफरिद मकाम पर पहुँचते हैं। तुम जहनी लिहाज से भी मजबूत हो, वरना मैंने किसी को इतनी तेज़ी से खुद को संभालते और नॉर्मल होते नहीं देखा। ये बताओ, पैरासाइकोलॉजी के बारे में क्या जानते हो? यही कि इस दुनिया में ऐसा बहुत कुछ होता है जिसका जवाब हमारे मादी और तबई उलूम नहीं दे पाते। ऐसे में पैरासाइकोलॉजी की ज़रूरत पड़ती है। शानदार। किसी 18 साल नौजवान से इस जवाब की तवक्को नहीं की जा सकती। एक और सवाल है, अगर हमारे मुशाहिदे या तजुर्बे में कुछ ऐसा है जो आम जिंदगी में नहीं होता तो उसे हम क्या कहेंगे? राजा का यह सवाल ज़्यादा मुश्किल और मेरे इल्म के मुकाबले में बड़ा था। राजा साहब, आपने बड़ा मुश्किल सवाल किया है, फिर भी मैं जवाब देने की कोशिश करता हूँ। अल्लाह ताला ने दुनिया को एक निज़ाम के तहत बनाया है। उसे आप फिज़िक्स या मादे के उसूल भी कह सकते हैं। माहिरीन उन उसूलों को जानते हैं, जैसे एटम की साख जो मादा बनाती है, या कशिश सकल जिसने पूरी कायनात को बांध रखा है। अनासर के मिलाप से तश्कील पाने वाली अशिया हमेशा एक जैसी होती हैं। आप भी जानते हैं और मैं भी कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलने से पानी बनता है, लेकिन कुछ वाक़यात ऐसे भी होते हैं जो मादे के इन उसूलों से हटकर होते हैं। हम मौजूदा उसूलों के तहत उनके बारे में कोई वजाहत नहीं कर सकते। गोया से तजुर्बात और मुशाहिदात उसूलों के मोहताज नहीं होते, या हम अभी तक उन उसूलों को दरियाफ्त नहीं कर पाते। गोया तुम मावराए अशिया और वाक़यात को मानते हो एक हद तक, लेकिन हो सकता है हम जिसे मामूल से हट कर समझ रहे हों वो दरअसल एक आम सी बात हो, लेकिन हम उसकी वजह समझने से कासिर हों। राजा खामोशी से सुनता रहा। इस दौरान में सब्ज़ कहवा गया जिससे इलायची की खुशबू उठ रही थी। खादिम ने कहवा सलीके से सर्व किया। साथ में एक डिश में कुलचे नुमा छोटी छोटी टिक्कियाँ थी। डट कर नाश्ता करने के बाद मैं एक बार फिर भूख महसूस करा था, लिहाजा मैंने उनसे भी इंसाफ किया। उनका जायका भी कुलचे से मिलता जुलता था। राजा ने बराए नाम चखा। कहवे के बाद उसने मुंह साफ करते हुए अपने खादिम खास से कुछ कहा, फिर मेरी तरफ देखा। शाहबाज, तुम्हारी दवा लगाने का वक्त हो गया है। अपने कमरे में जाओ, वहाँ तबीब मौजूद होगा। मैं खादिम खास के साथ अंदर चला गया। खादिम खास छोटे से कद का चीनी नक्कूश वाला शख्स था। उसकी उम्र शायद राजा के लगभग थी, लेकिन वो सचमुच बूढ़ा लगता था। बेपना झुर्रियों वाला चेहरा और नहीफ व नज़ार जैसा, मगर चाल और हरकत में फुर्ती पाई जाती थी। वो मुझे मेहमान खाने में मेरे कमरे तक लाया। महल का निचला हिस्सा मेहमानों, कई तरह की नशिस्तगाहों और वसी और इस डाइनिंग हॉल के लिए मखसूस था। राजा उमर दराज और उसके अजीज़ों की ख्वाबगाहें ऊपरी मंजिल पर थीं। कमरे में तबीब मेरा मुंतज़िर था। ये भी मोमर लेकिन सेहतमंद शख्स था। सिया चोगे में वो सचमुच कोई शाही तबीब लग रहा था। वो उर्दू से नाबलद था, इसलिए अपनी ज़ुबान में उसने कुछ कहा, मगर बेअसर पाकर उसने इशारे से मुझे कमीज़ उतार कर औंधे मुँह कालीन पर लेटने को कहा। मैंने तामील की। उसने अपनी संदूकची से एक जार निकाला जिसमें गहरा सब्जी माइल
चटनी जैसा गाढ़ा मादा भरा हुआ था। उसने लकड़ी का एक चमचा लिया और उससे मादा मेरी पुश्त पर लेप करने लगा। मरहम पुश्त पर हल्की सी जलन कर रहा था, लेकिन फिर यह जलन बढ़ने लगी। मुझे पहली बार होश में इसका तजुर्बा हो रहा था। रफ्ता रफ्ता जलन इस हद तक बढ़ी कि मैं करहाने पर मजबूर हो गया। मेरे खुदा, क्या मुझे फिर से बेहोश नहीं किया जा सकता? शाही तबीब शायद मेरी बात का मफहूम समझ गया था। उसने दांत निकाले, फिर एक डिबिया निकाली और उसमें बकरी की मेगनी के रंग और साइज की 2 अदद गोलियां निकालकर मेरी तरफ बढ़ा दी। मैंने लेकर सूंघा तो उससे बू भी मेगनी जैसी आ रही थी। मैंने गोलियां वापस कर दी। मैं ये बकरी की मेगनियां नहीं खा सकता। उस पर शाही हकीम ने लंबी चौड़ी तकरीर की। वो यकीनन उनकी इफादियत पर रोशनी डाल रहा था और उनके मौजज़ाती असरात बयान कर रहा था, मगर उसका एक लफ्ज़ भी मेरी समझ में नहीं आ रहा था। शाही हकीम को इसका एहसास कुछ देर बाद हुआ। उसने मुंह बंद करके कमरे में एक तरफ लटकी रस्सी खींची और 1 मिनट के अंदर एक खादिम जिन की तरह हाजिर हो गया। हकीम ने उससे कुछ कहा और वो मुझसे मुखातिब हुआ, जनाब, आप ये दवाई खा लें। मैंने आज तक बकरी की मेंगनी नहीं खाई। खादिम ने जो कहा उस पर शाही हकीम ने आतिश ज़ेरेपा होकर एक और लंबी तकरीर की, जिसका मरकजी ख्याल बल्कि खुलासा खादिम ने यह कहकर पेश किया कि मस्कूरा गोलियां किसी भी तरह से बकरी की मेंगनी से कोई ताल्लुक नहीं रखती हैं और मेरी पुश्त पर लगे मरहम से जो तकलीफ हो रही है उसका इलाज यही गोलियां हैं। लिहाजा बादल ने खास्ता मैंने वो गोलियां पानी से निगल ली। शाही हकीम ने मजीद हिदायत जारी की कि मरहम कम से कम 3 घंटे पुश्त पर लगा रहे, उसके बाद मैं उसे साफ करवा सकता था। वो चला गया तो मैंने खादिम से कहा, 3 घंटे बाद आके मेरी कमर पे से लेसदार शाह साफ कर देना। आप फिक्र ना करें जनाब, 3 घंटे बाद मैं आपके लिए चूजे की यखनी और खुबानी का सूप लाऊंगा। खादिम ने नस्तालीक लहजे में कहा। उसके जाने के बाद मैं औंधे मुंह लेट गया था। ना जाने ये गोलियों की तासीर थी या मुझे गुनूद की आ गई थी। मैं हालात हाजरा पर गौर करते करते सो गया। तकलीफ में मेगनी नुमा गोलियां खाते ही कमी आने लगी थी। 3 घंटे गुजरने के बाद खादिम ने आकर मुझे बेदार किया। उसने पहले रुई से मेरी पुश्त पर लगा मरहम साफ किया, फिर गुसल खाने तक रहनुमाई की। मेहमान खाने में अटैच बात नहीं थे। जब तक मैंने गुसल करके लिबास बदला, वो यखनी और खुबानी का सूप ले आया। ये मैंने पहली बार देखा था। बाद में मुझे पता चला कि शुमारी इलाके में जहाँ भी खुबानी पैदा होती है, ये लोगों की आम ग़िज़ा में शामिल है और उसे ताकत और दराजी उम्र का जरिया समझा जाता है। काबिल गौर बात है कि हुंजा, गिलगित, कागान और चित्राल की तरफ जहाँ ये सूप बाकायदगी से पिया जाता है, सेहत की उमूमी सूरत हाल बेहतर ना होने के बावजूद लोगों में लंबी उम्र पाने की औसत दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक से भी ज़्यादा है। हद ये कि मैंने गिलगित में एक ऐसी पोलो टीम भी देखी है जिसका हर खिलाड़ी 100 साल से ज़्यादा उम्र रखता है। एपिसोड 8। यखनी और सूप से इंसाफ करके मैंने ताजगी महसूस की और रस्सी खींचकर खादिम को तलब किया। मैं बाहर सैर के लिए जाना चाहता हूँ। पैदल जाएंगे या घोड़े पर? उसने पूछा। मुझे घुड़सवारी आती थी, लेकिन मैं उसका माहिर नहीं था और वादी के ऊंचे नीचे रास्तों पर यही उम्मीद थी कि घोड़ा मुझे गिरा देगा। लिहाजा मैंने पैदल चलने को तरजीह दी। वैसे भी जख्म अंदर से कच्चा था और झटकों से मुझे नुकसान हो सकता था। खादिम ने शाही हकीम की खास हिदायत जो मुझ तक पहुंचाई थी, उनमें एक ये भी थी कि मेरी पुश्त के जख्म पर किसी भी तरह का बोझ ना पड़े, यानी मुझे मुश्किल रास्तों पर जाने से गुरेज करना था। मैं राजा के महल से बाहर आया था। दोपहर के 2 बजे वादी तेज धूप में नहा रही थी। इसके बावजूद मौसम खुनक था। ऊपर से पूरी वादी का मंजर बेहद वाज़ेह था। मैं दरख्तों के दरमियान से गुजरता नीचे आने लगा। मेरा इरादा सरमद अली से मिलने का था, लेकिन उसके लिए मुझे नीचे नहीं जाना पड़ा। मुझे नीचे से चंद अफराद ऊपर की तरफ आते दिखाई दिए। मुझे शुबा हुआ कि उनमें एक सरमद भी है। मैं रुक गया। जब वो लोग नजर की हद में आया तो मैं शीना को पहचान कर हैरान रह गया। एक लहीम शहीम औरत ने यूं उसका बाजू थाम रखा था जैसे उसे गिरफ्तार करके ले जा रही हो। सरमद के अलावा एक राजा उमर दराज का मुहाफिज भी था। सरमद और शीना के चेहरों से फिक्रमंदी झलक रही थी, लेकिन शीना के अंदाज में खौफ भी था। वो बार बार अपने साथ आने वाली औरत से कुछ कह रही थी और वो उसे धक्के देकर आगे बढ़ने पर मजबूर कर रही थी। मैंने उनके सामने आना मुनासिब नहीं समझा। ऐसा लग रहा था कि शीना और सरमद को राजा ने तलब किया है। वो लोग मेरे नज़दीक से गुजरकर राजा के महल की तरफ चले गए। मुमकिन उनकी तलबी राजा ने अभी की हो, वरना सुबह उसने मुझे इशारतन भी इस बारे में कुछ नहीं बताया था। फिर मुझे ख्याल आया कि मैं इतना अहम कब से हो गया कि राजा मुझे अपने मामलात में शरीक कर लेगा। मैं उनके ताक़ुब में जाने का इरादा कर ही रहा था कि कुछ सर्द सी और सख्त शय मेरी गर्दन पर आकर टिक गई। ये पिस्तौल है, जरा भी बात की हरकत की ना तो हम गोली मार देगा, किसी ने मकामी लहजे में कहा था। मैं साकित हो गया। मुझे धमकाने वाला अक़ब में था और मुझे उसकी आवाज़ जानी पहचानी लग रही थी। कौन हो तुम? मुझे इस तरह क्यों रोका है? वो घूमकर सामने आया तो मेरे जहन को झटका सा लगा।
وہ راجہ عمر دراز کا مفرور محافظ فتح خان تھا۔ تم نے دیکھا وہ شینا کو پکڑ کے لے گیا ہے، عوام اسے چڑھائے گا۔ مجھے دوسرا جھٹکا لگا تھا اور اچانک یہ سارا معاملہ میرے سامنے روشن ہو گیا تھا۔ شینا اور فتح خان آپس میں ملے ہوئے تھے۔ ممکن ہے فتح خان شینا کا عاشق بھی ہو۔ اس نے جس طرح مجھ پر پیش قدمی کی کوشش کی تھی، اس سے لگ رہا تھا کہ یہ کھیل اس کے لیے نیا نہیں ہے۔ فتح خان پرانا کھلاڑی تھا۔ شینا سے تمہارا کیا تعلق ہے؟ وہ سرمد علی کے باپ کی تیسری بیوی ہے۔ ہمارا شینا سے مرد عورت والا تعلق ہے۔ ابھی ادھر سے چلو۔ تم مجھے کیوں اور کہاں لے جانا چاہتے ہو؟ سوال مت کرو، ابھی جیسا ہم بولتا ہے وہ کرو، ورنہ گولی مار کر ادھر ہی چھوڑ دے گا۔ اس نے خطرناک انداز میں کہا تو میں حرکت میں آنے پر مجبور ہو گیا۔ اس کے تیور بتا رہے تھے کہ وہ اپنی دھمکی پر عمل کر گزرے گا۔ وہ مجھے بلندی پر واقع جنگلات کی طرف لے جا رہا تھا۔ مجھے حیرت تھی، راجہ کے محافظ اسے تلاش کرتے پھر رہے تھے اور وہ دن دہاڑے اتنی دیدہ دلیری سے گھوم رہا تھا۔ یہی نہیں بلکہ راجہ کے ایک مہمان کو اغوا بھی کر کے لے جا رہا تھا۔ جلدم وادی کے اوپری حصے میں تھے۔ یہاں لوگوں کی آمد و رفت نہ ہونے کی وجہ سے باقاعدہ راستے بھی نہیں تھے اور پتھروں پر سے گزرنا پڑ رہا تھا۔ ایک جگہ روک کر اس نے میری آنکھوں پر پٹی باندھی اور میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے لے جانے لگا۔ پھر ہم جھاڑیوں سے گزرتے ہوئے کسی تنگ سی جگہ پر آ گئے۔ فتح خان نے ایک جھٹکے سے میری آنکھوں سے پٹی کھینچ لی۔ یہ کچا پکا کمرہ تھا اور شاید زمین دوست تھا۔ وہاں دیوار پر لگی مشعلیں جل رہی تھیں جن سے عجیب سی بو اٹھ رہی تھی۔ فتح خان نے زمین سے زنجیر اٹھا کر اس کے ایک سرے پر لگا کڑا میرے پاؤں میں ڈال کر لاک کر دیا۔ زنجیر کا دوسرا سرا زمین میں دبا ہوا تھا۔ مجھے باندھ کر وہ مسکرا دیا۔ اب ہم راجہ سے شینا کو لے گا، وہ تمہارے بدلے میں شینا کو دے دے گا۔ فتح خان، راجہ کے آدمی تمہیں تلاش کر رہے ہیں اور وہ جلدی تمہارا سراغ لگا لیں گے۔ بہتر ہے کہ اس سے پہلے وادی سے فرار ہو جاؤ۔ ہم بزدل نہیں ہیں، راجہ ہم کو نہیں جانتا، ہم اسے بھی مار سکتا ہے۔ فتح خان مجھے چھوڑ کر اس تاریک کمرے کے ایک طرف چلا گیا۔ در حقیقت یہ کمرہ نہیں تھا بلکہ دو طرفہ سرنگ کے درمیان میں ایک چوڑی سی جگہ تھی۔ میں ایک نئی افتاد میں پھنس گیا تھا۔ اس وادی میں آنا میرے لیے نیک فال ثابت نہیں ہوا تھا۔ پہلے سرمد علی کے سوتیلی ماں نے اپنے جال میں پھنسانے کی کوشش کی اور شاید میری طرف سے مایوس ہو کر مجھے فتح خان کی مدد سے راجہ عمر دراز کے نزدیک چور بنا دیا۔ یہ افتاد بھی شینا کی وجہ سے مجھ پر پڑی تھی اور اب بھی شینا کی وجہ سے میں فتح خان کا قیدی تھا۔ یہ خاتون شروع سے میرے لیے خطرے کا نشان تھی۔ میں زنجیر سمیٹ کر دیوار سے ٹک کر بیٹھ گیا۔ کچھ دیر بعد فتح خان آیا تو اس کے ساتھ ایک ادھیڑ عمر سفید فام تھا۔ اس کی عمر تقریباً 55 سال تھی اور وہ شکل و صورت سے کسی اعلیٰ گھرانے کا چشم و چراغ لگتا تھا، مگر اس کے بشرے سے خاص نوع کی مکاری اور عیاری بھی جھلکتی تھی۔ وہ چند لمحے میری طرف دیکھتا رہا، پھر اس نے آہستہ سے انگریزی میں فتح خان سے کچھ کہا۔ اس نے جواب دیا۔ ان دونوں کی گفتگو کچھ دیر جاری رہی۔ میں نے اپنی ساری سماعتیں اس طرف مرکوز کر رکھی تھیں، اس کے باوجود میں ان کی گفتگو کا ایک لفظ بھی سننے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ میرا اندازہ تھا سفید فام مجھے اس جگہ لانے پر فتح خان سے ناراض ہو رہا تھا اور فتح خان اپنے فیصلے کا دفاع کر رہا تھا۔ سفید فام ناگواری کے تاثرات لیے جس طرف سے آیا تھا اسی طرف چلا گیا۔ میں نے فتح خان سے کہا، یہ وہی شخص ہے نا جس نے راجہ عمر دراز کے محل میں چوری کرائی تھی؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ دونوں خنزیر کا بچہ پکڑا گیا۔ ہم نے اس گورا بندر سے کہا تھا ان پر اتنا یقین نہ کرے، پر یہ نہیں مانا۔ کیا مطلب؟ کیا وہ تم لوگوں کو بھی دھوکہ دے کر فرار ہو رہے تھے؟ اسی وجہ سے تو پکڑا گیا۔ فتح خان نے سر ہلایا۔ اس تصویر اور پتھر میں ایسی کیا خاص بات ہے جو یہ گورا انہیں حاصل کرنا چاہتا ہے؟ یہ گورا جانے یا راجہ صاحب، ہم کو تو پیسے سے مطلب ہے۔ تصویر اور پتھر تو واپس راجہ صاحب کے پاس چلا گیا، اب یہ گورا کیا کرے گا؟ فتح خان مسکرا دیا۔ وہی جو پہلے کیا، پھر چوری کرائے گا۔ اس بار یہ کام ہم کرے گا۔ میں نے اسے خبردار کیا، تم راجہ عمر دراز کے محل کے پاس پھٹک بھی نہیں سکتے، اس نے حفاظت سخت کر دی ہے۔ تم ابھی فکر مت کرو، یہ ہمارا کام ہے، ہم جانتا ہے کس طریقے سے کام کرنا ہے۔ تمہارا کیا خیال ہے، راجہ میرے بدلے شینا کو تمہارے حوالے کر دے گا؟ ضرور کرے گا۔ اگر اس کے مہمان کو تکلیف ہوا تو اس کا بدنامی ہوگا۔ کیا مطلب؟ تم مجھے تکلیف دو گے؟ اور نہیں تو کیا۔ اگر راجہ صاحب نے ہمارا بات نہ مانا تو ہم تمہارا انگلی کاٹ کر اسے بھیجے گا، پھر بھی نہ مانا تو سارا انگلی کاٹ کر بھیجے گا۔ مجھے اپنے رونگٹے کھڑے ہوتے محسوس ہوئے۔ وہ مذاق نہیں کر رہا تھا، قطعی سنجیدہ تھا۔ فتح خان جیسے لوگوں میں حصہ مزہ نام کی کوئی شے پائی ہی نہیں جاتی۔ اگر راجہ عمر دراز شینا کو اس کے حوالے کرنے سے انکار کرتا تو وہ ایسا ہی کرتا جیسا کہ کہہ رہا تھا۔ جو شخص راجہ جیسے طاقتور شخص کی ناک تلے رہ کر اس کے مہمان کو اغوا کرے، اس سے کچھ بھی بعید نہ تھا۔ یہ جگہ راجہ کے محل سے زیادہ فاصلے پر نہ تھی اور وہ پوری بے خوفی سے یہاں چھپا بیٹھا تھا۔ میں نے اپنا خوف چھپاتے ہوئے لاپرواہی سے کہا، چلو
ایسا بھی کر کے دیکھ لو. مجھے نہیں یقین کہ راجا تمہارا مطالبہ مانے گا. اور ہاں، تم اسے کیسے بتاؤ گے کہ میں تمہارے پاس ہوں؟ اس نے غور کیا اور آگے بڑھ کر میری کاستین نوچ لی. یہ دیکھ کے وہ مانے گا کہ نہیں مانے گا. فتح خان چلا گیا اور میں دیوار سے ٹک کر اپنے انجام پر غور کرنے لگا جو خاصا عبرتناک نظر آ رہا تھا. میں ایک بار پھر جی جان سے پچھتایا کہ کاش میں بابا جان کی بات مان لیتا تو اس مصیبت میں نہ پھنستا. فتح خان صرف انگلیوں کی قطع برید تک ہی نہ محدود رہتا. اس کے عزائم خاصے خوفناک تھے. کاش راجا کو کسی طرح اطلاع ہو جائے کہ اس کا مہمان اس کے محل سے کچھ فاصلے پر اس کے دشمنوں کی قید میں ہے. میں سوچوں میں غلطا تھا کہ مجھے اپنے قریب کسی کی موجودگی کا احساس ہوا. میں نے سر اٹھا کر دیکھا اور دم بخود رہ گیا. سحر اس کی بڑی بادامی آنکھوں میں تھا یا حسین ترین ناک نقشے میں یا پھر اس کے نازک سراپے میں. میں کتنی ہی دیر تک اسے سحر زدہ سا دیکھتا رہا. وہ غیر ملکی اور سفید فام تھی. اس نے گھٹنوں تک اسکرٹ اور اس سے نیچے چمڑے کے لانگ شوز پہن رکھے تھے. بلاؤز کی حد پتلی سی کمر سے ذرا اوپر ہی ختم ہو رہی تھی. اخروٹی رنگ کے بال اس کے شانوں پر بکھرے تھے. اس کے سراپا نے اس جگہ کو جیسے رنگوں سے بھر دیا تھا. میں اسے دیکھ کر عارضی طور پر ان خطرات کو بھول گیا جو مجھے فتح خان سے لاحق تھے. کون ہو تم؟ اس نے انگلش میں پوچھا. پہلے تم بتاؤ تم کون ہو؟ میں ایمن شاہ ہوں. تم انگریز ہو؟ ہاں، میرا تعلق انگلینڈ سے ہے. کچھ دیر پہلے ایک بوڑھا انگریز آیا تھا. وہ میرے ڈیڈی ہیں. میں نے غور سے اسے دیکھا. اس کے انداز میں سوائے معصومیت کے کچھ نہ تھا اور وہ کسی بھی طرح ان جرائم پیشہ افراد میں سے نہیں لگ رہی تھی. میں غیر محسوس طور پر اس کے قریب ہونے لگا. میں اسے پکڑ کر خود کو آزاد کرانا چاہتا تھا لیکن جیسے ہی میں نے لپک کر اسے پکڑنے کی کوشش کی وہ شاخ گل کی طرح لچک کر مجھے جھکائی دے گئی اور میں دیوار سے ٹکرا گیا. وہ ذرا فاصلے پر کھڑی ہنس رہی تھی. کتنے افسوس کی بات ہے ایک لڑکی کے ساتھ اس طرح دھوکہ کرنا. دھوکے کی بچی. میں نے اسے دوبارہ پکڑنے کی کوشش کی. وہ میرے ہاتھ آئی بھی تھی لیکن نہ جانے کیسے چکنی مچھلی کی طرح پھسل کر نکل گئی. وہ پھر ہنس رہی تھی. اب میری سمجھ میں آیا کہ وہ کیوں اتنے اعتماد سے میرے پاس چلی آئی تھی. میں دوبارہ دیوار سے ٹک کر بیٹھ گیا. اوکے، اب ہم زبان سے بات کریں گے. پہلے یہ بتاؤ کیا تمہیں علم ہے تمہارا باپ یہاں کچھ چرانے آیا ہے؟ چرانے نہیں، وہ اپنی چیزیں واپس لینے آیا ہے. راجا عمر دراز کے پاس جو ہے وہ اصل میں ہمارے خاندان کا ہے. راجا نے اس پر قبضہ کر رکھا ہے. اپنی چیز واپس لینا چرانا نہیں کہتے. تم لوگوں نے مجرمانہ طریقے اختیار کیے، 2 پیشہ ور چوروں کی خدمات حاصل کی. ہمارے ملک کے قانون کے لحاظ سے جرم ہے. اگر مذکورہ اشیاء تمہاری تھی تو تم نے راجا عمر دراز کے خلاف رپورٹ کیوں نہیں لکھوائی؟ وہ ذرا لاجواب نظر آنے لگی. شاید ڈیڈی نے مناسب نہ سمجھا. دوسرے تمہارے ڈیڈی کے ہرکارے فتح خان نے اسٹوری کا الزام مجھ پر عائد کیا اور نتیجے میں کوڑوں سے میری پشت دھیڑ دی گئی. آئی ایم سوری فار دیٹ. تمہاری سوری کا مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ فتح خان نے مجھے یہاں لا کر اس لیے باندھا ہے کہ راجا عمر دراز سے اپنی محبوبہ کو چھڑا سکے جو کسی اور شخص کی بیوی ہے. اس کا ارادہ ہے کہ اگر راجا عمر دراز نے اس کا مطالبہ نہ مانا تو وہ میرے ہاتھوں اور پیروں کی انگلیاں کاٹ کر راجا عمر دراز کو ارسال کر دے گا. اوہ نو! اس پر بھی راجا نے اس کی محبوبہ کو رہا نہ کیا تو وہ مجھے قتل کر کے میری لاش کے ٹکڑے راجا عمر دراز کو بھیج دے گا. وہ چند لمحے مجھے دیکھتی رہی. میں ایسا نہیں ہونے دوں گی. یہ وحشیانہ عمل ہے. غیر قانونی کام کرنے والے وحشت اور انسانیت کی پرواہ کب کرتے ہیں؟ میں تمہارے لیے کیا کر سکتی ہوں؟ وہ سچ مچ پریشان ہو گئی. میری زنجیر کھول دو. اس کی چابی میرے پاس نہیں ہے، فتح خان کے پاس ہے. تب مجھے فتح خان کے ہاتھوں مر جانے دو. میرا حربہ کامیاب رہا. ایمن پریشان نظر آنے لگی. میں ڈیڈی سے بات کرتی ہوں. ہرگز نہیں، میرے معاملے میں وہ فتح خان کے حامی ہیں. پتہ نہیں کیوں ڈیڈی ان چیزوں کے پیچھے اتنے دیوانے ہو رہے ہیں جو گرینڈ پا سے غائب ہو گئی تھیں. اب یہ گرینڈ پا کہاں سے آ گئے؟ میرے گرینڈ پا ولیم شاہ ہندوستان میں برطانوی فوج میں شامل تھے اور دوسری جنگ عظیم میں جاپانیوں کے خلاف لڑے تھے. راجا عمر دراز گرینڈ پا کے ساتھ فوج میں تھا اور یہ چیزیں اصل میں گرینڈ پا کو ملی تھی لیکن راجا نے چرا لی. اچھا، تو راجا تمہارے دادا کے ساتھ فوج میں تھا، لیکن سوال یہ ہے کہ تمہارے گرینڈ پا کو یہ چیزیں کہاں سے ملی اور راجا نے انہیں کیوں چرایا جبکہ ان کی کوئی خاص اہمیت بھی نہیں ہے؟ راجا عمر دراز کا کہنا ہے کہ یہ چیزیں اس کے پاس کسی کا تحفہ ہیں اور وہ ان سے جذباتی وابستگی رکھتا ہے ورنہ ان کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. تمہارا مطلب ہے کہ راجا کوئی چیزیں کسی نے تحفے میں دی ہیں؟ وہ بکواس کرتا ہے. وہ میرے گرینڈ پا کے ساتھ جنگ کے بعد ہمالیہ کی طرف کسی مہم میں گیا تھا اور مہم کے بعد چپکے سے فرار ہو کر اپنے علاقے میں آ گیا. جب گرینڈ پا کو پتہ چلا تو دیر ہو چکی تھی. ہندوستان کا بٹوارا ہو چکا تھا اور گرینڈ پا راجا کے خلاف چوری کی رپورٹ بھی نہیں کرا سکتے تھے. ادھر انگلینڈ میں گرینڈ پا کا بھائیوں سے جاگیر پر تنازع تھا. وہ واپس انگلینڈ آ کر کئی سال تک اپنی جاگیر کے حصول کی کوشش کرتے رہے اور ان کی صحت خراب ہو گئی. جب گرینڈ پا کا انتقال ہوا تو اس وقت ڈیڈی اسکول میں تھے. گرینڈ پا نے اپنی جاگیر واپس لے لی تھی لیکن اس کا انتظام نہ لے سکے تھے. یہ کام ڈیڈی نے کیا.
कई बरस तक वो माशी तौर पर खुशहाल होने की कोशिश करते रहे, तब कहीं जाकर इस काबिल हुए कि अपने पापा की वसीयत को पूरा कर सकें, यानी यहाँ का राजा से वो तस्वीर और पत्थर ले सकें। हाँ, यही बात है। वो मतलजी लहजे में बोली, प्लीज़ हमारी मदद करो। डैडी फतेह खान पर बहुत एतमाद करते हैं, पर वो मुझे बहुत खतरनाक लगता है। अव्वल तो मैं मान नहीं सकता कि राजा ने तस्वीर और पत्थर चुराया है, वो इस किस्म का आदमी नहीं है। दूसरे ये बात मान भी लूं तो मैं तुम्हारी मदद कैसे कर सकता हूँ? कर सकते हो ना, और अगर मैं तुम्हें सबूत दूं कि राजा ने चीजें असल में मेरे ग्रैंडपा के पास से चुराई थी, तो फिर क्या तुम मेरी मदद करोगे? मैंने गौर किया और मुझे उम्मीद की किरण नजर आई। अगर लड़की मेरी मदद हासिल करना चाहती थी तो लामोहला उसे मुझे आजाद करना पड़ेगा। मैंने सोचकर जवाब दिया, ठीक है, लेकिन पहले तुम सबूत दो, ये सब चीजें तुम्हारे ग्रैंडपा की मिल्कियत थी। मैं अभी आई। वो तेजी से सुरंग के अंदरूनी हिस्से की तरफ चली गई। चंद मिनट बाद वो वापस आई तो उसके हाथ में एक एल्बम था। लो, इसे देखो, इसमें मेरे ग्रैंडपा के हिंदुस्तान के जमाने की तस्वीरें हैं। उनमें एक तस्वीर में वो पत्थर और तस्वीर ग्रैंडपा के पास होंगे। इन तस्वीरों में तुम्हें राजा भी नजर आएगा। स्याह मखमली जिल्द वाले उस एल्बम का साइज 10x6 था। अंदर तस्वीरों का साइज भी यही था। इब्तदाई चंद तस्वीरें आम सी थीं। विलियम शाह, जो अखरे जिस्म का और मखसूस बरतानवी जेंटलमैन लगता था, कहीं क्लब में, कहीं राइडिंग करते हुए और कहीं दोस्तों की महफिल में उनके दरमियान था। एक तस्वीर में विलियम शाह एक एयर ग्रुप के हमरा अपने तैयारे के सामने एयरफोर्स की वर्दी में नुमाया था। पीछे पुराने तर्ज का बड़ा सा जंगी तैयारा खड़ा था। फिर वो तस्वीर सामने आई जिसमें विलियम शाह एक हाथ में तस्वीर और दूसरे हाथ में स्याह पत्थर लिए था। खास बात यह थी कि राजा उमर दराज उसके पास खड़ा था। मैंने बगौर देखा, वो राजा ही था। वक्त ने उसके नक्कुश पर असर डाला था, लेकिन नाक के ऊपर स्याह रंग का मस्सा वैसे ही नुमाया था। तस्वीर बहुत वाज़ेह थी और उसमें तखयलाती तस्वीर और पत्थर साफ नजर आ रहे थे। ये देखो, ये दोनों चीजें मेरे ग्रैंडपा के पास हैं। वो भी उस मुहिम के सरबराह थे जो हिमालय की तरफ गई थी। ठीक है, वो दोनों चीजें तुम्हारे ग्रैंडपा के हाथ में नजर आ रही हैं, लेकिन इससे ये कहाँ साबित होता है कि वो दोनों उसी की हैं? मुमकिन है राजा ने उसे तस्वीर लेने के लिए दी हो। उसने नफी में सर हिलाया। तुम इस बात को नहीं समझ रहे हो। किसी भी मुहिम से वापसी पर मुहिम जो अपनी हासिल की हुई शय के साथ तस्वीरें खिंचवाते हैं, कोई अपनी शय किसी दूसरे को नहीं देता। यही अशिया की मिल्कियत का सबूत भी होता है। मुमकिन है बाद में विलियम शाह ने चीजें राजा के हवाले कर दी हो और बाद में उसे पछतावा हुआ हो और उसने उन चीजों को वापस हासिल करने की वसीयत की हो। राजा ने धोखे से ये अशिया चुराई थी। ग्रैंडपा ने उनको पैक करके बाहिफाजत लंदन भिजवाने की जिम्मेदारी उसे सौंपी थी और उसने बदनीयती से उन्हें चुरा लिया। उसके गायब होने के बाद ग्रैंडपा को इल्म हुआ। तस्वीर और पत्थर लंदन पहुंचे ही नहीं थे। ठीक है, मैं तुम्हारी बात मान लेता हूँ, लेकिन मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? तुम चाहो तो मदद कर सकते हो। वो मेरे करीब खिसक आई। उसने अपना हाथ मेरी आस्तीन के नीचे बाजू पर रखा तो मैं सनसनी महसूस के बगैर न रह सका। उसके बदन की गर्मी और महक मैं जरा फासले से भी महसूस करा था। मैं जरा दूर सरक गया। यही तो पूछ रहा हूँ कि किस तरह। सुनो, तुम्हें यहाँ से निकालना मेरी जिम्मेदारी है। राजा तुम पर एतमाद करता है। तुम उसके मेहमान हो और आज़ादी से उसके महल में हरकत कर सकते हो। तुम्हारे लिए तस्वीर और पत्थर निकालना ना कोई मसला नहीं है। चलो, मैंने ये काम कर भी दिया, तब भी राजा मेरा दुश्मन हो जाएगा। मुझे उसके अताब से कौन बचाएगा? हम तुम्हें बहिफाजत वादी से निकाल ले जाएंगे, बल्कि डैडी तुम्हें इनाम भी देंगे। कैसा नाम? कैश या किसी और सूरत में? मैंने बगौर उसे देखा तो वो शर्मा गई। तुम बदतमीज आदमी हो। डैडी 10,000 पाउंड देंगे। 10,000 पाउंड उस वक्त भी खासी बड़ी रकम थी। लगता है तुम्हारे डैडी खासे दौलतमंद आदमी हैं। उसने सर हिलाया। डैडी ने दौलत बड़ी मेहनत से कमाई है। ओके, मैं तैयार हूँ। सच? उसने खुश होकर कहा और अचानक मेरा मुंह चूम लिया। मैं मुहचंका रह गया। उसे भी जरा ताखिर से एहसास हुआ तो वो शर्मा गई। वो जल्दी से मुझसे दूर हो गई। शाबाश, अगर तुमने काम कर दिया तो हम पर तुम्हारा एहसान होगा। मुआवजा देने के बाद भी तुम एहसान मानोगी? हाँ, क्योंकि ये ग्रैंडपा की वसीयत का मामला है। डैडी को इस काम के लिए अपनी सारी दौलत भी खर्च करना पड़े ना, तो वो कर देंगे। इसे तो खुलवाओ। मैंने अपने पाँव में पड़े कड़े की तरफ देखा। 1 मिनट, मैं भी आई। एमन चली गई, मगर 1 मिनट पूरा ही नहीं हुआ, बल्कि 1 घंटा भी गुजर गया। फिर दूसरा और तीसरा घंटा भी गुजर गया। मैं मायूस होने लगा। अचानक गार के दाखिली हिस्से की जानिब से आहटें सुनाई दी। मैं चौंकिन्ना हो गया। आने वाला फतेह खान था। उसके अक़ब में एक चादर पोश भी था। वो सामने आया, बल्कि आई तो मैं चौंक गया। फतेह खान अपने मकसद में कामयाब हो गया था। राजा ने उसका मुतालबा मानते हुए शीना को रिहा कर दिया था और वो उस वक्त मेरे सामने खड़ी सुलगती नजरों से मुझे घूर रही थी। फिर उसने मुझे थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाया तो मैंने उसका हाथ पकड़ लिया। फतेह खान गुर्राया, छोड़ दे से। मैंने एक झटके से शीना का हाथ छोड़ा तो वो लड़खड़ा कर पीछे हट गई।
وہ संभल कर दोबारा मेरी तरफ लपकी कि फतेह खान ने उसे रोक दिया। इसका फिक्र मत करो, इसे हम ठीक करेगा। मैं मुस्कुरा दिया। अपनी महबूबा से ये तो पूछ लो कि ये किस बात पर मुझसे खार खाए हुए हैं। अगर ये ना बताए ना तो फिर आकर मुझसे पूछ लेना। फतेह खान, इसने हमारा इज्जत पर हाथ डाला था। बकवास ना करो बेहया, क्या तुम्हारी कोई इज्जत? मैंने गुस्से से बेकाबू होकर कहा। जुमला मुकम्मल होने से पहले ही फतेह खान का मुक्का मेरे मुंह पर लगा। मैं लड़खड़ाकर पीछे हट गया। अपने होंठ और मुंह में खून की नमकीनी मुझे महसूस हुई। एक मुक्का मारने के बाद फतेह खान ने दोबारा हाथ उठाया। उसे मेरी तरफ से मज़ाहमत का जरा भी खतरा ना था, इसीलिए मैंने तड़प कर उसके ज़ेरे नाफ लात रसीद की तो तकलीफ के साथ हैरत से भी उसका मुंह खुल गया। शीना ने चीख मारी और फतेह खान के हलक से धाड़ निकली। वो पेट दबाए पीछे हट गया। शीना उसे संभाल रही थी। चंद लम्हों बाद जब उसकी तकलीफ कम हुई तो उसने बिफर कर शीना को एक तरफ धक्का दिया। वो मेरी तरफ बढ़ाई था कि एमन का डैडी वहां आ गया। ये क्या हो रहा है? सब, इसने हम पर हमला किया, हम इसे छोड़ेगा नहीं। बकवास करता है ये, इन दोनों ने मुझे मारने की कोशिश की है। मैंने फतेह खान और शीना की तरफ इशारा किया। एमन के डैडी ने बगौर शीना की तरफ देखा, फिर सर लहजे में फतेह खान से बोला, मेरे साथ आओ। फतेह खान मुर्दा चाल के साथ उनके पीछे चला गया, वरना उसकी दिली ख्वाहिश यही थी कि मेरी सही से दुर्गत बनाए। शीना जानबूझकर रुकी रही। जैसे ही एमन का डैडी और फतेह खान नजरों से ओझल हुए, वो मेरे करीब आ गई। उसने जज्बाती लहजे में कहा, तुम हमको अच्छा लगता है, पर तुम मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। तुम किसी कुतिया से भी गई गुजरी हो। देखो हम कैसा है। उसने मजीद नजदीक आते हुए अपनी कमीज सामने से पकड़ी और इससे पहले कि मैं कुछ समझता उसने कमीज फाड़ दी। उसका ऊपरी बदन उरिया हो गया था। कमीज फाड़ते हुए मुझसे लिपट गई। बचाओ, हमको बचाओ, उसने चिल्ला कर कहा और फिर अपनी जुबान में शोर करने लगी। मैं खुद को उससे छुड़ाने की कोशिश करने लगा, लेकिन वो जोंक की तरह चिमटी हुई थी। फिर जैसे सुरंग में दौड़ने की आवाज आई, वो मुझसे अलग होकर भागी और अंदर से आते फतेह खान से चिमट गई। उसने पूरा ख्याल रखा था कि फतेह खान उसकी फटी कमीज देख ले। फतेह खान की आंखों में यह मंजर देखकर खून उतर आया। एक शख्स ने उसके होते हुए उसकी महबूबा से दस्तदराजी की थी। ये उसकी बर्दाश्त से बाहर था। उसने शीना को एक तरफ करते हुए अपने लिबास से पिस्तौल निकाल लिया। एपिसोड 9। सैद गुल, क्या मकाना बात कर रहे हो? हम ठीक कहता है साहब, बाहर पुलिस आया है, उसने बदहवासी के आलम में कहा था। मैं बादल नखास्ता उठकर बाहर आया। बंगले के पोर्च में एक इंस्पेक्टर खड़ा था। गेट के बाहर पुलिस मोबाइल मौजूद थी। मैंने इंस्पेक्टर की तरफ हाथ बढ़ाया। इंस्पेक्टर, कैसा आना हुआ? उसने मेरा हाथ नजरअंदाज किया और अपने पास मौजूद पर्ची पर एक नजर डाली। क्या LS 2415 तुम्हारी जीप का नंबर है? हाँ। एनी प्रॉब्लम मिस्टर इंस्पेक्टर? मेरा माथा ठनका। अंग्रेजी मत झाड़ो। वो तकरीबन 40 बरस का, सूरत से सख्त मिजाज और सफाक नजर आने वाला शख्स था। उसका अंदाज बता रहा था कि उसने कांस्टेबल से इंस्पेक्टर तक का सफर बेशुमार लोगों की खाले उतार कर तय किया है। चलो, मैं अंग्रेजी नहीं झाड़ता, लेकिन तुम भी खामखा का रोब मत दिखाओ। ये बताओ क्यों आए हो? मेरे पास फालतू वक्त नहीं है। वक्त तो आपको निकालना पड़ेगा। इंस्पेक्टर, मैंने कहा ना काम की बात करो। नादिर अली अब्बासी ने रिपोर्ट की है कि कल रात इस नंबर की जीप ने उनकी गाड़ी को पीछे से टक्कर मारकर गाड़ी को खाई में धकेल दिया, जिससे उनकी गाड़ी तबाह हो गई और वो अपने 2 साथियों परवेज अली और शहाबुद्दीन के साथ शदीद जख्मी हो गए हैं। ये वाक़या कब और कहाँ पेश आया? रात 2:30 बजे के करीब, मरी हाईवे पर पिंडी पॉइंट वाले मोड़ के पास। मैंने घड़ी की तरफ देखा। इस वक्त 9:30 बज रहे हैं। हमारी पुलिस की कारकर्दगी वाकई अच्छी हो गई है या सिर्फ इस मामले में मुस्तैदी दिखाई है? सिर्फ 7 घंटे में तुमने मतलूबा नंबर की गाड़ी और उसके मालिक को ढूंढ निकाला। सुना है कि गरीब गुरबा कत्ल हो जाए तो इतनी देर से जायवादा तक पहुंचने में लगा देते हो। इंस्पेक्टर जरा भी मुतासिर ना हुआ। जनाब शहबाज अहमद मलिक साहब, मैं जो पूछ रहा हूँ उसका जवाब दें। क्या ये जीप आपकी मिल्कियत है? क्या तुम मेरे वारंट गिरफ्तारी लेकर आए हो? वो भी आ जाएंगे। इतनी जल्दी क्या है हमारी मेज़बानी की? कानूनी लिहाज से मैं तुम्हारे किसी सवाल का जवाब देने का पाबंद नहीं हूँ, लेकिन तुम कानून के नुमाइंदे हो और मैं कानून का एहतराम करने वाला शख्स हूँ। हाँ, इस नंबर की जीप मेरे पास है और अगर तुम्हारी आंखें 6x6 हैं तो तुमने सामने खड़ी जीप की नंबर प्लेट पढ़ ली होगी। इस बार वो झेप गया। जनाब, तस्दीक भी ज़रूरी होती है। मैंने सर हिलाया। बाज़ लोग इतने शक्की होते हैं कि सबूत के बगैर अपनी वल्दियत पर भी शुबा करते हैं। मलिक साहब, इतना बोलें कि बाद में पछताना ना पड़े आपको। मुझे इस जीप का मुआयना करना है। शौक से करो, लेकिन इतना बता दूं, मैं किसी नादिर अली अब्बासी को नहीं जानता और ना ही कल रात मैंने मरी हाईवे पर किसी गाड़ी को टक्कर मारी थी।
तुम जीप का सामने वाला हिस्सा देख सकते हो, ये बेदाग है। मामूली से टक्कर भी इस पर कुछ ना कुछ खराश डालती। और बकौल तुम्हारे, मैंने इस जीप से टक्कर मारकर एक गाड़ी को मरी के हाईवे पर खाई में गिरा दिया। हमें तुझे रिपोर्ट हुई है, हम उस पर कार्रवाई करने आए हैं। इंस्पेक्टर ने मायूसी से जीप के अगले हिस्से का मुआयना किया। हमारी कोई जाती रंजिश तो नहीं है? इंस्पेक्टर, मेरी जाती मालूमात के मुताबिक पुलिस के पास गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन का कोई रिकॉर्ड नहीं होता और पुलिस को भी किसी गाड़ी के मालिक और उसके पते के लिए मुतल्लिका दफ्तर से रुजू करना पड़ता है। दफ्तर 10-11 बजे से पहले नहीं खुलता और तुम 9:30 बजे आ गए, कैसे? हमारे काम करने का अपना तरीका है, आपको मेरे साथ थाने चलना होगा। माफ़ करना, क्या मैं सूरत से अहमक नजर आता हूँ? एक बार थाने जाने का मतलब है तुम मुझसे जो चाहे सलूक करो। अगर तुम्हारे पास मेरी गिरफ्तारी का वारंट है तो ले चलो। पुलिस शुबे में भी गिरफ्तार कर सकती है, वारंट भी बाद में आता रहेगा। ठीक है, पहले मुझे अपने वकील को कॉल करने दो। फ़ोन थाने में है, वहाँ से जितने चाहो फ़ोन करते रहना। मुझे खतरे का एहसास होने लगा। सूरत से जल्लाद नजर आने वाला ये इंस्पेक्टर मुझे थाने ले जाने पर क्यों मुसर था? अगर मामला तय करना था यानी मुकमुका करना था तो उसके लिए जगह बेहतर थी। थाने में उसे और भी कई हरामखोरों को खिलाना पड़ता। क्या मुझे थाने ले जाना नादिर अली अब्बासी से किसी डील का नतीजा था? वहाँ मेरे साथ कुछ भी हो सकता था। हमारी पुलिस तशद्दुद करने की माहिर है, यानी मारती है और निशान भी नहीं पड़ने देती और मर्जी ना हो तो मरने भी नहीं देती। मैंने कुछ सोचा और कहा, ओके, मैं इस तरह उठाया हूँ, मुझे मुंह हाथ धोने और कपड़े बदलने का मौका तो दो। ठीक है, जो करना है मेरे सामने करो, वरना फरार हो गए तो। सुनो इंस्पेक्टर, मैं तुमसे ताउन कर रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं मजबूर हूँ। सूबाई और वफाकी सतह पर हर तरह से मेरे ताल्लुकात हैं। वकील के बजाय मैं किसी और को फ़ोन करूँ ना तो तुम्हें लेने के देने पड़ जाएंगे। वो मुस्कुराने लगा। ओ जनाब, नाराज़ क्यों होते हो? हमारे यहाँ तो वजीर सफ़ीर फरार हो जाते हैं, साबिक वज़ीर-ए-आज़म ज़मानत पर रिहा होकर दोबारा मुल्क का रुख नहीं करते। वाज़ेह रहे, मैं ना तो किसी सतह का सियासतदान हूँ और ना सरकारी इंतज़ामिया का करप्ट नुमाइंदा, इसलिए फ़रार का सवाल ही पैदा नहीं होता। और मैं फ़रार क्यों होऊंगा? मुझ पर जो इल्ज़ाम लगाया गया उसकी हकीकत बताने के लिए मेरी जीप काफ़ी है। कल आप मरी की तरफ गए थे? हाँ। आपके साथ और कौन कौन था? कोई भी नहीं। हमारी इत्तला के मुताबिक आपके साथ जीप में एक मर्द और एक खातून भी थी। साबित करना आपका काम है, मैं इनकार कर चुका हूँ। सोच लें, चेक पोस्ट की पुलिस भी इसकी तस्दीक कर सकती है। शौक से करें। अगर उन खातून और हजरत के बारे में इल्म हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं बिला वजह इस गुफ्तगू को तोल नहीं दे रहा था। अंदर मैं सैदगुल से कहा था कि वो मेरे वकील नदीम अहमद को फ़ोन कर दे और उसे फौरी तौर पर आने को कहे। नदीम सैटेलाइट टाउन में रहता था और उसे 20-25 मिनट में पहुंच जाना चाहिए था। इस वजह से मैं वक्त गुजारा था। नदीम अहमद भट्टी बड़ा धांसू किस्म का वकील था और हर साल माँ बीवी बच्चों के शुमाली इलाके के टूर पर जाता था। मेरी उससे जान पहचान इसी तवस्सुत से हुई थी। फिर एक बार एक कानूनी मामले में उसकी मदद ली तो वो मेरा मुस्तकिल वकील बन गया। ये इंस्पेक्टर जान को आ गया था और इससे नदीम ही दुरुस्त तरीके से निमट सकता था। मैं अंदर जाने लगा तो वो मेरे पीछे था, लेकिन जो वो करने जा रहा था वो मैंने सोचा भी नहीं था। अचानक मेरे सर पर क़यामत टूट पड़ी और मैं ज़मीन पर गिरने से पहले ही होश गंवा बैठा। जब मुझे होश आया तो ऐसा लगा जैसे कोई मेरे चेहरे पर भीगे हुए थप्पड़ मार रहा है। मेरे हवास बहाल हुए तो मुझे सबसे पहले जूतों की एक जोड़ी नजर आई और मज़े की बात थी, जूते टांगों समेत उल्टे थे। चंद लम्हे बाद इंकशाफ हुआ जूतों वाला नहीं बल्कि मैं ही उल्टा था। मैं छत से उल्टा लटका था और मेरे सामने एक शख्स पुलिस की वर्दी में मलबूस मेरे चेहरे पर मग्गे भर भर कर पानी फेंक रहा था ताकि मुझे होश में लाया जा सके। मुकम्मल होश मुझे इंस्पेक्टर की आवाज़ सुनकर आया। वो सिपाही से कह रहा था, लगता से होश आ गया, तुमने बेचारे को ज़्यादा ही भिगो दिया, अब इसे ज़रा खुश करो। धोनी देकर सर जी, अभी लाया मैं। कांस्टेबल खुश होकर बोला। इंस्पेक्टर चलता हुआ मेरे पास आया और उसने अचानक मेरे बाल मुट्ठी में जकड़ते हुए मेरा सर पीछे की तरफ खींचा। क्यों जी मलिक साहब, बड़ा तनतना दिखा रहे थे, अब बोलो। सर पीछे खींचने से मेरा गला तन गया था और मुझे सांस लेना भी मुश्किल लग रहा था। इस सूरत हाल में मैं क्या बोलता? इंस्पेक्टर के अज़ाइम वाज़े थे। उसने झटके से बाल छोड़े तो मेरी सांस बहाल हुई। मैंने चंद गहरे सांस लेकर खुद को बहाल किया। उल्टा लटकने की वजह से खून दिमाग की तरफ आ रहा था। मुझे अपना सर भारी लगने लगा। इंस्पेक्टर, तुम ये सब क्यों कर रहे हो? ये सवाल तुम खुद से करो, तुम एक मुजरिम हो। झूठ है, मैंने कोई जुर्म नहीं किया, मुजरिम तुम हो। नादिर अली अब्बासी से ली गई रिश्वत इस तरह हलाल कर रहे हो? भौंको मत कुत्ते, अभी तुम्हारी नाक में मिर्चों की धुनी दी जाए तो। आगे उसकी गुफ्तगू फहाशी का ऐसा शाहकार थी जिसे सोचकर इंसान शर्मा जाए। वो अपनी मखसूस गलीज़ ज़हनियत का मुजाहरा कर रहा था और अमली तशद्दुद से पहले लफ्ज़ों के जरिए मुझे ज़हनी अज़ियत दे रहा था। मैं सुनने पर मजबूर था। कांस्टेबल एक अंगीठी खींचता हुआ लाया जिसमें कोयले दहक रहे थे।
اسے دیکھ کر میری روح فنا ہونے لگی۔ میں نے اس تشدد کے بارے میں سنا تھا کہ بڑے بڑے سخت جان مجرم بھی اسے سہ نہیں پاتے۔ میں ایک عام سا شخص تھا، میں یہ سب کیسے برداشت کروں گا؟ میں تو مر جاؤں گا۔ میں اس تصور سے لرزنے لگا۔ مرچوں کا دھواں میری ناک منہ کے راستے جسم میں اتر جائے گا۔ نہیں، تم ایسا نہیں کر سکتے۔ ہم کر کے دکھائیں گے۔ انسپیکٹر نے چھڑی میرے پیروں پہ ماری۔ کانسٹیبل نے انگیٹھی لا کر میرے سر کے نیچے رکھ دی۔ 2 فٹ کے فاصلے سے میں اس کی حدت محسوس کر رہا تھا۔ ہلکا سا دھواں اٹھ رہا تھا۔ چند لمحے کے اندر مجھے سر پر تیز آنچ لگنے لگی۔ میں نے مچل کر سر اوپر کیا اور شور کرنے لگا۔ انسپیکٹر کو اس کی توقع پہلے ہی تھی۔ اس نے میرے شور کا بندوبست بھی کر رکھا تھا۔ اس نے میرے منہ پر چوڑا ٹیپ چپکا دیا۔ اب میں ناک سے چند محدود سی آوازیں نکال سکتا تھا۔ سر کو انگیٹھی سے دور رکھنے کی کوشش ناکام رہی۔ تھک ہار کر مجھے سر نیچے کرنا پڑا۔ ابھی سے پریشان ہوگا ملک صاحب، ابھی تو دھونی باقی ہے۔ اتنے میں ایک نوجوان اندر آیا۔ میں نے اسے ذرا دیر میں شناخت کیا۔ وہ ان 3 اوباشوں میں سے ایک تھا جو ہمیں مری میں ملے تھے اور اپنی حرکتوں کی وجہ سے حادثے کا شکار ہو گئے تھے۔ یہ کلائی ٹوٹا شخص تھا۔ اس وقت اس کے ہاتھ پر پلاسٹر بندھا تھا۔ شاید یہی نادر علی عباسی تھا۔ میرا اندازہ درست ثابت ہوا جب انسپیکٹر نے اسے مخاطب کیا۔ عباسی صاحب، یہ رہا آپ کا مجرم۔ نادر علی عباسی نے سلگتی نظروں سے مجھے دیکھا۔ یہی ہے وہ حرامزادہ، اس نے ٹکر مار کر ہماری جیپ کو نیچے گرایا تھا۔ اس نے ٹکر ماری تھی یا نہیں یہ سب چھوڑیں، یہ بتائیں اس کے ساتھ کرنا کیا ہے؟ اس کے دونوں ہاتھ توڑ دو اور اسے اتنا مارو کہ 3-4 مہینے تک بستر سے نہ اٹھ سکے۔ ممکن ہو تو ایک ٹانگ بھی برابر کر دو، آئندہ یہ سیدھا کھڑا نہ ہو سکے۔ آپ فکر نہ کریں جی، اس کا حال دیکھ کر آپ خوش ہو جائیں گے۔ ابھی آپ کے سامنے مرچوں کی دھونی سے آغاز کرنے لگے ہیں۔ نہیں، میں نہیں دیکھ سکتا، مجھے مرچوں کی بو سے الرجی ہے، چھینکیں آنی شروع ہو جاتی ہیں۔ دھونی چھوڑو، اس کا ایک ہاتھ میرے سامنے توڑ دو، باقی کام بعد میں کرتے رہنا۔ ابھی مجھے جا کر آرام بھی کرنا ہے، اسپتال سے آ رہا ہوں۔ اچھا جی، جیسے آپ کی مرضی۔ انسپیکٹر کو جیسے مایوسی ہوئی تھی، اس نے کانسٹیبل کی ماں بہن ایک کرتے ہوئے اسے انگیٹھی لے جانے اور پائپ لانے کا حکم دیا۔ وہ حکم کا غلام انگیٹھی اٹھا کر لے گیا۔ نادر علی میرے نزدیک آیا۔ اس کتے سے پوچھو اس کا یار اور یار کی ماں کہاں ہے؟ ابھی تو یہ انکار کر رہا ہے لیکن بتائے گا ضرور۔ اکرم چشتی، مجھے وہ لڑکی بہر صورت چاہیے۔ نادر علی کا لہجہ اس کی فطری خباستوں کا آئینہ دار تھا۔ ایسی خوبصورت لڑکیاں کم ہوتی ہیں، جب ملے گی تو ہم بھی دیکھیں گے، کیوں عباسی صاحب؟ انسپیکٹر اکرم چشتی معنی خیز انداز میں بولا۔ کیوں نہیں، تمہیں بھی حصہ ملے گا۔ یہ بتاؤ اسے لانے میں دشواری تو نہیں ہوئی؟ اور نہیں جناب، اکرم چشتی کے لیے کوئی کام مشکل نہیں، بس اس کا سر بجانا پڑا، ہم اٹھا کر لے آئے۔ یاد رہے اس کا ساتھ جو بھی ہو آف دا ریکارڈ ہو، میرا نام کسی صورت نہیں آنا چاہیے۔ الیکشن آنے والے ہیں اور بھائی جی کوئی اسکینڈل پسند نہیں کریں گے۔ نادر کی بات نے مجھے چونکا دیا۔ مقامی سطح پر عباسی خاندان سیاست میں خاصا معروف تھا۔ راولپنڈی سے 1-2 صوبائی اور قومی اسمبلی کی نشستیں ہمیشہ عباسی خاندان کو جاتی تھیں۔ میری معلومات کے مطابق مرشد علی اس خاندان کا سربراہ تھا اور ان دنوں وہ رکن صوبائی اسمبلی تھا۔ اس نے قومی اسمبلی کا انتخاب بھی لڑا تھا لیکن ہار گیا تھا۔ لوگ گدی نشین پس منظر رکھنے والے اس خاندان کے بارے میں اچھی رائے نہیں رکھتے تھے۔ ان کی اوباشی اور عیاشی کے قصے عام تھے۔ خاص طور سے گرلز کالج سے اغوا کی جانے والی 3 لڑکیوں کی عباسی ہاؤس سے برآمدگی بہت مشہور ہوئی تھی۔ لڑکیوں کو ایک صوبائی وزیر کے اثر و رسوخ کی وجہ سے بروقت برآمد کر لیا گیا تھا۔ اگرچہ سرکاری طور پر اس واقعے کو دبا دیا گیا تھا اور عباسی خاندان نے اسے مخالفین کی طرف سے اچھالے جانے والا کیچڑ قرار دیا تھا، لیکن عوام میں اس خاندان کی ساکھ بری طرح متاثر ہوئی تھی۔ اگر نادر علی عباسی اس خاندان کا چشم و چراغ تھا تو اس کے عزائم پر میں قطعی متعجب نہیں تھا۔ اسی اثنا میں سپاہی ایک فولادی پائپ لے کر اندر آیا۔ اکرم چشتی جو بڑے اسٹائل سے سگریٹ نوشی کر رہا تھا، اس نے سگریٹ اچانک میری گردن پر مسل دیا۔ ضبط کے باوجود میں تڑپ گیا تھا۔ نادر نے ایک وحشیانہ قہقہہ لگایا۔ اکرم چشتی نے پائپ لے کر سپاہی کو حکم دیا، اس کا ہاتھ سیدھا کر کے پکڑو۔ سپاہی نے میرا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کی تو میں نے نیچے سے اس کی رانوں کے درمیان مکہ مارا۔ سپاہی کے حلق سے ایک عجیب سی آواز نکلی اور وہ پیٹ تھام کر رکوع والی پوزیشن میں چلا گیا۔ اگلا مکہ میں نے اس کے منہ پہ مارا اور وہ پیچھے جا گرا۔ اکرم چشتی ہنستے ہوئے سپاہی کو فحش گالیوں سے نواز رہا تھا۔ او ماں کے یار، صحیح سے پکڑنا۔ سپاہی نے مشتعل ہو کر میرے سر پہ گھٹنا دے مارا اور ایک بار پھر میرا ہاتھ سیدھا پکڑنے کی کوشش کرنے لگا۔ نادر علی اضطراب کے عالم میں ہمارے ارد گرد ناچ رہا تھا۔ اکرم اب دھاڑتے ہوئے سپاہی کو بے نقط سنا رہا تھا۔ اچانک اس کی نظر دروازے کی طرف گئی اور وہ چپ ہو گیا، جیسے بجلی سے چلنے والے کھلونے کی بجلی بند کر دی جائے۔ اکرم چشتی چپ ہوا تو سپاہی نے بھی دروازے کی طرف دیکھا اور بوکھلا کر میرا ہاتھ چھوڑ دیا۔ اکرم اور سپاہی دونوں نے بیک وقت سلوٹ کیا۔ دروازے پر ڈی ایس پی کی وردی میں ملبوس شخص کھڑا اکرم چشتی کو گھور رہا تھا۔ پھر اس نے دھاڑ کر پوچھا،
یہ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ یہ کون شخص ہے؟ سر یہ ایک مجرم ہے، عباسی کی جیپ کو ٹکر مار کر کھائی میں گرا دیا تھا۔ یہ اپنے ساتھیوں کا نام پتہ بتانے کے لیے تیار نہیں ہے، لہٰذا تم اسے الٹا لٹکا کر ان کا پتہ پوچھ رہے ہو۔ اتارو اسے باہر، اس کا وکیل آیا۔ اور پتہ اس کا وکیل کون ہے؟ ندیم احمد بھٹی، وہ سب کی وردیاں اتروا دے گا۔ اکرم چشتی کو سانپ سونگ گیا۔ اس نے مردہ سے لہجے میں کہا، اب کیا حکم ہے سر؟ اسے لے کر آؤ۔ اور ہاں، یہ کون ہے؟ سر یہ مرشد علی عباسی کے چھوٹے بھائی نادر علی عباسی ہیں۔ ان لوگوں نے بھی ناک میں دم کر رکھا ہے، منہ کا دیکھ رہا ہو، اتارو اسے۔ ڈی ایس پی بیزاری سے بولا۔ اس کے جانے کے بعد اکرم چشتی نے خونخوار نظروں سے مجھے دیکھا اور غصہ سپاہی پر اتارتے ہوئے اس حکم دیا، نیچے اتارو اپنی اس ماں کے۔ نادر علی مایوس نظر آ رہا تھا۔ او چشتی صاحب، او یہ تو کچھ نہیں ہوا۔ اکرم چشتی نے روکھا لہجہ اختیار کیا۔ عباسی صاحب فی الحال آپ ٹھنڈے ٹھنڈے گھر جائیں جی، یہ معاملہ بعد میں دیکھا جائے گا۔ بعد میں نہیں، ابھی دیکھا جائے گا۔ نادر علی انسپیکٹر کو ایک طرف لے گیا اور دونوں آپس میں سرگوشیاں کرنے لگے۔ اس دوران میں سپاہی نے رسی ڈھیلی کر کے مجھے نیچے اتارا۔ سیدھا ہوا تو دوران خون کی سر سے واپسی کی وجہ سے مجھے چکر آنے لگے تھے، لیکن چند گہرے سانس لے کر میں نے اپنا ذہن صاف کر لیا۔ سپاہی نے میرے پاؤں کھولے اور میں کھڑا ہو گیا۔ میری قمیص غائب تھی۔ سپاہی نے نہ جانے کس کی گندی سی قمیص لا کر مجھے دی۔ یہ میری نہیں ہے۔ او شہزادے، اپنی کھال سلامت لے جا رہے ہو، یہ کافی ہے۔ انسپیکٹر نے طنز کیا، پھر سپاہی سے بولا، اسے ڈی ایس پی صاحب کے پاس لے جاؤ۔ میرا پوچھے تو کہنا طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ڈاکٹر کے پاس گیا ہوں۔ جی جناب، سپاہی نے کہا اور میرا ہاتھ تھام لیا۔ چلے جی، چھوڑو مجھے۔ میں نے ایک جھٹکے سے اپنا بازو چھوڑایا اور نادر علی عباسی کی طرف دیکھا۔ تم انتہائی درجے کے جھوٹے شخص ہو۔ تم نے میری جیپ کو ٹکر مار کر کھائی میں گرانے کی کوشش کی اور اس کوشش میں خود کھائی میں جا گرے اور الزام مجھ پر لگا دیا۔ مری میں جو ہمارے ساتھ ہوا نا، اس کا حساب ابھی باقی ہے۔ وہ تمہارا اور تمہارے ساتھیوں کا حرامی پن تھا۔ ہم نے کچھ نہیں کیا تھا، وہ سب تمہاری اپنی ذہنی خباثت ہے۔ بچوں، ابھی تو تم بچ گئے ہو، لیکن کبھی نہ کبھی میرے ہاتھ ضرور آؤ گے۔ اس وقت حساب برابر ہوگا۔ اور وہ لڑکی، اس کا نام بھی لیا نا تو تمہارا دوسرا ہاتھ بھی گردن سے لٹکا ہوگا۔ تیری تو… نادر نے بے قابو ہو کر میری طرف بڑھنا چاہا، لیکن چشتی نے اسے روک دیا۔ وہ عباسی صاحب، آپ بھی کس کے منہ لگ رہے ہیں؟ اس سے بعد میں دوسری زبان میں بات کریں گے۔ چشتی اسے دھکیلتا ہوا ٹارچر سیل سے لے گیا۔ کچھ دیر بعد میں ڈی ایس پی کے دفتر میں اپنے وکیل ندیم احمد بھٹی کو اپنے اوپر گزرنے والی رودات سنا رہا تھا۔ ندیم خاصا طیش میں تھا۔ میرا بیان سن کر اس نے تلخ لہجے میں ڈی ایس پی سے کہا، جناب، اب میں اس شخص کو عدالت میں کھینچ لوں تو آپ اعتراض نہیں کر سکتے۔ اس نے ظلم کی انتہا کر دی ہے۔ بے شک بھٹی صاحب، آپ حق بجانب ہیں، لیکن میرا بھی خیال کریں۔ میرا ماتحت عدالت میں جائے گا تو میری ساکھ پر اثر پڑے گا۔ اس پر مٹی ڈالیں۔ آپ کا بندہ آپ کو صحیح سالم مل گیا ہے، اور وہ جو دھمکیاں دے رہا ہے اس کی ضمانت میں لیتا ہوں۔ ان کی طرف سے کوئی کارروائی نہیں ہوگی۔ ڈی ایس پی اصغر نواز جلدی سے بولا۔ میز پر رکھی تختی پر اس کا یہی نام لکھا تھا۔ نواز صاحب، اگر میرے موکل کو ذرا بھی نقصان ہوا نا تو میں ان لوگوں کو اور آپ کے انسپیکٹر کو ہی نہیں، آپ کو بھی عدالت میں کھینچ لوں گا۔ مجھے معلوم ہے ایس پی کے عہدے پر ترقی پانے والے افسران میں آپ کا نام بھی ہے۔ خیال رکھیں کہیں یہ نام لسٹ سے خارج نہ ہو جائے۔ اپنے افسر کو پٹا ڈال کر رکھیں۔ ندیم نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ ڈی ایس پی کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اس نے ضبط کرتے ہوئے کہا، بھٹی صاحب، میں نے کہا ہے نا کہ آپ بے فکر ہو کر جائیں۔ میں خود پر بھروسہ کرنے والا شخص ہوں۔ ندیم رکھائی سے بولا اور میرے ساتھ ڈی ایس پی کے کمرے سے نکل گیا۔ تھانے کے باہر اس کی شاندار ہونڈا سوک کھڑی تھی۔ ندیم ابھی تک غصے میں تھا۔ باہر آتے اس کی توپہ کا رخ میری طرف ہو گیا۔ شہباز، اس صدی کے سب سے بڑے احمق، یہ تم نے کن لوگوں سے پنگا لے لیا؟ میں نے نہیں لیا، وہ خود سر ہو گئے تھے۔ ابے اگر کوئی تعاون کا مریض تجھے چمٹ جائے گا تو کیا تو بھی اس سے چمٹ جائے گا یا جان چھڑا کے بھاگے گا؟ یہ لوگ تعاون سے زیادہ خطرناک ہیں۔ اگر آپ 1 منٹ کے لیے اپنی بکواس بند کریں تو میں کچھ عرض کروں۔ ضرور، ارشاد فرمائیے۔ ندیم نے کار سڑک پر نکال لی۔ میں نے اسے تفصیل سے مری میں اور پھر اس کے بعد پیش آنے والے واقعات کے بارے میں بتایا۔ وہ چپ چاپ سنتا رہا۔ اب بتا، اس میں میرا کیا قصور ہے؟ انہیں ڈیش نہ سمجھ۔ ندیم نے پولیس والوں کی سی روانی سے گالی دی۔ ویسے بھی اس کا واسطہ صبح شام پولیس والوں سے پڑتا تھا، ایسے میں صحبت کا اثر لازمی آتا ہے۔ وہ سمجھ گئے ہوں گے کہ کیچڑ تم لوگوں نے پھینکوایا ہوگا، اسی وجہ سے وہ پیچھے لگے تھے۔ اتنی کمینگی! آدمی شبے میں اتنا یقین بھی کر سکتا ہے؟ انہیں اپنی طرح کا انسان نہ سمجھ، یہ آج کے فرعون ہیں، اپنی سوچ کو درست سمجھنے والے۔ ممکن ہے ڈی ایس پی معاملہ ختم کرا دے، لیکن اب تجھے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ عباسی خاندان کو میں اچھی طرح جانتا ہوں، کینہ پروری میں ان کا کوئی ثانی نہیں۔
اور جس کے پیچھے پڑ جائیں اسے قبر تک پہنچا کر دم لیتے ہیں. بلا کے موقع پرست اور عیار سیاستدان ہیں. ایک بھائی ایک پارٹی میں، دوسرا اس کی مخالف پارٹی میں، اور تیسرا غیر جانبدار رہ کر الیکشن لڑتا ہے. یہی وجہ ہے حکومت کوئی بھی ہو، یہ ہمیشہ اقتدار میں رہنے والے لوگ ہیں. بیوروکریسی اور پولیس میں ان کا خاصا سو رسوخ ہے. شوبھی، میرے بوڑھے بچے، ان سے ایسے بچ جیسے لوگ پاگل کتے سے بچتے ہیں. میں کیسے بچوں؟ یہ خود ہوشیار کتے کی طرح مجھے تلاش کرتے ہوئے آئے تھے. اس کا کوئی حل نکال. تجھے پتا میں کاروباری آدمی ہوں، اس قسم کے چکروں میں نہیں پڑ سکتا. میرا مشورہ ہے کچھ عرصے کے لیے کہیں چلا جا، بلکہ ایسا کر میرے گھر چل. تیری بھابھی نے آج خاص سری پائے پکائے ہیں. یار مجھے سری پایوں سے چڑھ ہے اور تجھے سری پائے کی سوچ رہی ہے. چل، اگر سری پائے نہ کھانے سے تیرے سری پائے بچ جاتے ہیں تو اچھی بات ہے. یہ بتا تجھے کہاں پھینکوں؟ ظاہر ہے میرے دفتر میں. مجھے سید گل کی فکر ہے. پولیس نے اس کے ساتھ کوئی زیادتی تو نہیں کی؟ زیادہ نہیں. جب میں تیرے دفتر پہنچا تو وہ پوسٹ میں مدہوش پڑا تھا. اس کے ساتھ بھی تیرے جیسا سلوک کیا تھا اس حرامی انسپیکٹر نے. اس نے ہوش میں آنے کے بعد بتایا کہ پولیس تجھے اغوا کر کے لے گئی ہے. ویسے یار یہ سید گل آدمی ہوشیار ہے. اس نے پولیس موبائل دیکھ لی تھی. اس سے پتہ چل گیا کہ تیرے کس تھانے میں پائے جانے کے امکانات روشن ہیں. ورنہ اب تک تو میں تھانوں کی خاک چھانتا پھر رہا ہوتا اور تیری کھال اتر چکی ہوتی. وہ خبیث میرے ہاتھ پیر توڑنے کے چکر میں تھا. تیری خوش قسمتی کہ تھانے کا ایس ایچ او مجھ سے دبتا ہے، اس لیے تو میرے وہاں پہنچتے وہ تجھے نکال لایا. یہ بھی ایک نمبر کا بدماش ہے. اگر اس کی کچھ کمزوریاں میرے علم میں نہ ہوتی نا تو وہ تیرے بارے میں صاف مکر جاتا اور میں اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا تھا. یار اس معاشرے میں اتنی لاقانونیت ہے. تو اچھا خاصا کھاتا پیتا اور اثر و رسوخ رکھنے کے باوجود ڈر رہا ہے. ذرا ان لوگوں کا سوچ جو پیسہ کھلا کر بھی جان نہیں چھڑا سکتے. آئے دن پولیس مقابلوں میں یہی بیچارے نامور اشتہاری ملزمان کے نام پہ قربان ہو جاتے ہیں. چل اب اتر جا. میرا دفتر آ گیا تھا. یار ان لوگوں نے اگر مجھے قانونی طریقے سے پھانسنا چاہا تو سب سے پہلے یہ جیپ غائب کرتے. بلکہ ایسا کر جیپ مجھے دے دے. میری کار اپنے چوکیدار کے ہاتھ بھجوا دینا. میں کل تک اس کا پچھلا حصہ ٹھیک کرا دوں گا. اور بہتر ہے تو بھی کہیں غائب ہو جا. تو نے ٹھیک کہا ہے. اب یہ تجھے قانونی طریقوں سے پھنسانے کی کوشش کریں گے. اگر تو چشتی کے ہتھے چڑھ گیا نا تو وہ اگلی پچھلی ساری کسر نکال دے گا. ندیم نے نیچے اتر کر چابی میرے حوالے کی اور مجھ سے جیپ کی چابی لے کر چلا گیا. میں نے اندر جا کر سید گل کی مزاج پرسی کی اور اسے کہا کہ دفتر کا خیال رکھے. کوئی میرے بارے میں پوچھے تو کہہ دینا کہ صاحب ٹمبکٹو یا چیچو کی ملیا گئے ہیں. اندر ریسیپشنسٹ لڑکی سائمہ اور میرا نائب طاہر آ گئے تھے اور لوگوں سے نمٹ رہے تھے. میں نے طاہر کو بھی ہدایات دی. میں کچھ دن دفتر نہیں آؤں گا. کوئی میرے بارے میں یا میرے کسی جاننے والے کے بارے میں پوچھے تو تم لوگوں نے نفی میں جواب دینا ہے. میں سمجھ گیا، لیکن کام کا بس یار جیسے تیسے بھگتاتے رہو. میں نے کہا اور اپنا تمام ضروری کاغذات سمیٹ کر ایک بیگ میں ڈالے. اپنے چند جوڑے بھی رکھے. میں ندیم کی کار میں بر وقت نکلا تھا کیونکہ مین روڈ کی طرف آتے ہوئے میں نے پولیس موبائل اپنے دفتر کی طرف جاتے دیکھی اور موبائل وین کی اگلی سیٹ پر انسپیکٹر اکرم چشتی اپنی تمام تر خباستوں کے ساتھ براجمان تھا. اس کی نظر اچانک مجھ پر پڑی اور اس نے چیخ کر موبائل وین کے ڈرائیور سے کچھ کہا. یقیناً وہ مجھے روکنے یا میرا پیچھا کرنے کی ہدایت دے رہا تھا. میں نے ایکسیلیٹر دبایا اور کار چیتے کی طرح جست لگا کر بھاگی تھی. کچھ دور جا کر میں نے عقبی آئینے میں دیکھا. وین رکنے کے بعد مڑ رہی تھی.